हम्म, अच्छा, मेरे रब की पहचान रहमान और रहीम है। इस जुमले से हम अपनी बात की इब्तिदा करते हैं। हमने पिछली बार दो आयतों को एनालाइज किया था, और वो दोनों आयतें तकरीबन एक ही मौजू लेकर आई थी, 149 और 144। और उसमें यही बात थी 144 में कि हम देख रहे हैं कि बहुत बुलंद बातों की तरफ आपका जो जो आपके पैर जो है डगमगा रहे हैं, आपके अंदर एक इनकंसिस्टेंसी सी आ रही है। तो हम आपके लिए एक ऐसा काम करेंगे जो आप खुश हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले कि हम एक काम करें, आप एक काम करें, और वो ये है कि अपने तमाम एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स में शतर कर दें। शतर कहते हैं, मैंने आपको बताया था, बाइसेक्ट करने, किसी चीज को दो किसी चीज मैंने कहा दूसरे के लिए एक्वा के लिए था कर लगाई चल पड़ी। किसी का माइक खुला हुआ है, आवाज आ रही है। तो गायब हो जाएगी। शतर कहते हैं बाइसेक्ट करने को, टू कट इट इनटू हाफ, जिसको मैं विड्रॉ करूंगा, कहूंगा फैमिली सेपरेट जा कर। है अपने मेन को वहाँ जहाँ घर पर रहा है वहाँ किसी काम के लिए ले सारा रियाज का मोबाइल मेरा ख्याल वो ऑन है, उनका स्पीकर ऑफ कराएं सर। सारा प्लीज आपका माइक म्यूट कर लो, और पीछे से आवाजें हैं। अच्छा, तो शतर का लफ्ज हमने वहां देखा था कि शतर के मतलब होते हैं बाइसेक्ट, लेकिन शतर को इन्होंने डायरेक्शन कर दिया। मेरी नहीं समझ में आता शतर को डायरेक्शन कैसे कर दिया। अगर ये डायरेक्शन था तो इला मस्जिदुल हराम टुवर्ड्स हो जाता, बड़ा सिंपल सा जुमला था, फवल्ला वजह का इलल मस्जिदिल हराम। लेकिन शत्र मस्जिदिल हराम था, तो इसको नाउन के तौर पे लाया गया था, और वहां पर इसका मतलब था विड्रॉ, सेपरेशन। फिर ये कहा गया था कि तुम जहां से भी स्टार्ट लो अपने मामलात में, अपने एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स में, इनसे शतर हो जाना। शतर हो जाना यानी इनको बाइसेक्ट कर देना, इनसे अलहदगी इख्तियार कर। ये दो आयतें हमने देखी थी। आज हम 150 को लेंगे, जिसका मौजू तकरीबन वही है जो पिछली आयत का मौजू था। लेकिन मैं आपको जल्दी से वो चार आयतें जो हैं 150 पे आने से पहले, मैं आपको वो चार आयतें 144 से शुरू करके और 150 तक उनका क्विक रिव्यू दे देता हूं, ताकि हमको 150 समझ में आए। अच्छा, 144। मैं इसको इंग्लिश में पढ़ देता हूं जल्दी से कि perhaps we are observing an instability, an inconsistency in your exalted aims and objectives. So, we will definitely make a shift in your focus of attention in such a way that you will be pleased with. But before we do it, what you have to do, you have to make a shift in your objectives by withdrawing from the forbidden submission. So, wherever you are, all happen to be, turn away in your objectives by withdrawing from it. ये who की जमीर it. अच्छा, so for those who are bestowed with the specific written one, verily they know it is an absolute truth from. अब आखिरी जुमला, and remember that Allah is not unattentive for what you call to. ये 144। अब देखिए 145, इसी से मिलता जुलता मौजूद, आगे बढ़े। मुझे रशीद नजर नहीं आए। रशीद आ गए आप? जी डॉक्टर साहब। चलो, थैंक्स।
45. And even if you bring to those who are given the law with all the facts, अब ये देखो, बेकुल्ले आयतिन, ये बेकुल्ले आयतिन जो है, एंटायर फैक्ट्स, आयत यहां पर फैक्ट्स बन के आ रही है, सच्चाई या हकीकत बन के आ रही है, ये कुरान की आयतें बन के नहीं आ रही। आयत के लफ्ज को हमने लास्ट टाइम बताया भी था कि ये कोर्स ऑफ एक्शंस के लिए इस्तेमाल होता है, ये प्रोसेस के लिए इस्तेमाल होता है, ये फैक्ट्स एंड फिगर्स के लिए इस्तेमाल। दे वुड नॉट एक्सेप्ट इट मा तबेऊ, दे विल नॉट एक्सेप्ट योर टारगेट किबलत, and nor would you accept their targets, nor would they all accept the targets of each other. And if you accept their desire after the evidence-based knowledge has come to you, then verily you are being among the most unjust. Laminaz Zalimi. हमने 145 को इस तरह लिया। अब 146 देखिए। Allazina atainahumul kitab, those who were given a book, one in a written one, a written one, are acquainted, are familiar, they do recognize, like they all recognize their edifice, and yet there is a group which hides the absolute truth, knowing. अब देखिए अगली आयत, Al-Haq, this absolute truth is from your Lord, so never be a doubter. अब वलिकुल्ले वजह, everyone has an aim and object to which he turns towards, so compete with them in social benefits, where it is happening to be that Allah will advance you all with you all exclusively, because Allah has absolute measures for everything. यहाँ हमने बताया था कि अल्लाह जमा करेगा, इन लोगों का तर्जुमा यह था, मैं इसको कहता हूं कि नो मा तकूनु याते बिकुमुल्लाह, अल्लाह तुम्हारे साथ साथ उन कदम उठाएगा, तुम शुरू तो करो, ये फस्तबिकुल खैरात का काम स्टार्ट तो करो, अल्लाह तुम्हारे साथ एडवांस करेगा, क्योंकि अल्लाह ने हर चीज का एक पैमाना बनाया हुआ है, तो आप उस पैमाने पे उतरोगे, जैसे ही अल्लाह की जो मशीयत है वो एक्शन में आ जाएगी और वो तुम्हारे साथ साथ चलती चली जाएगी। खैरात को हमने वहां पर बड़ी क्लियरली बताया था कि खैरात खैर से निकला है, इसका मुअन्नस है खैरतुन और इसका प्लूरल बनेगा खैरात। खैर के अंदर बेस्ट का जो है आंसर छुपा हुआ है, सबसे बेहतरीन, तो ये खैरात समथिंग ब्यूटीफुल है, जिसे हमने आज की दुनिया में अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में इसे एक बहुत ही हकीर चीज बनाया हुआ है। हम किसी की जब कोई मदद करते हैं तो खैरात, ज़कात, इस किस्म का जुमला कर इस्तेमाल करते हैं, हालांकि ये उसके लिए एक बेहतरीन अमल सादिर होगा जो कर रहा है और जिसके लिए किया जा रहा है, दोनों के लिए द बेस्ट हो, क्योंकि उसकी जरूरत पूरी हो रही है और ये जो करने वाला है ये सोशल बेनिफिट्स के कामों में आगे आगे बढ़ा हुआ, फर्स्ट तबीयत सबकत ले जा रहा है। अच्छा, अब आई 149। अब ये देखिए, ये जुमला बार बार आता है, वमिन हैसो, वमिन हैसो। अच्छा, मैंने आपको बताया था कि हैसो के दो मानी है, एक तो यह है कि कंसिडरिंग, इस बात को मद्देनजर रखते हैसो के ये मानी, दूसरा हैसो के मानी है कि ये लोकेशन एडवर्ब के तौर पर भी इस्तेमाल, कि जब किसी चीज की लोकेशन, वेयर एज, व्हेन एज, वेयर एवर, हूसोएवर, ये लोकेशन के तौर पर भी इस्तेमाल, आप इसको दोनों चीजों के तौर पर इस्तेमाल। वमन है इसे कंसिडरिंग दिस खरजता, अब ये खरजा को मैंने बताया था कि किसी चीज का एमिट होना, किसी चीज को बिगिन करना, किसी चीज को एग्जिट करना, खरजा के मानी, जिसको मैंने कहा था कि फ्रॉम वेयर एवर यू स्टार्ट, फॉर वल्ले, वल्ले टर्न अवे इन योर एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स, withdrawing from the places of forbidden inclination. This is the principle, this is the absolute principle. Innahul haq, ये है एक्चुअल उसूल, सच्चा उसूल, ये है एब्सोल्यूट ट्रुथ फ्रॉम योर लॉर्ड, मिन रब्बिक, और अल्लाह जो है वो गाफिल नहीं है जो कुछ भी तुम
अमल कर रहे हो या जिन जिन चीजों को तुम परफॉर्म कर रहे हो, अमल परफॉर्म के लिए आ रहा है। अब आती है 150। इससे पहले कि मैं 150 पे जाऊं, मैं आपको एक शख्स का चैनल दिखाना चाहता हूं। मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने मेरी बात जब ये सुनी मस्जिद हराम वाली, तो उन्होंने मुझे इस चैनल की तरफ कहा कि जरा आप इसको तो सुने। इस शख्स का नाम है सैम जकरिया, और इसने 6 पार्ट में बनाया है एक सीरीज, जिसका उसने नाम रखा है मक्का एग्जामिनिंग द एविडेंस, या फाइंडिंग मक्का के नाम से उसने 6 सीरीज बनाई। इसका मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बताऊं इस शख्स का, कि ये जॉर्डेनियन है, अरब स्पीकिंग है, और ये क्रिश्चियन था, और इसने कुरान मजीद को सिर्फ पढ़ा और उस पर पूरा पूरा इसको भरोसा हो। कुरान को पढ़ने के बाद इसने जब अहादीस को देखा, तो उसने देखा कि ये तो कुरान के बिल्कुल ऑपोजिट और झूठ बात कर रही है। क्योंकि इसका दिमाग पहले से इन चीजों की तरफ नहीं था, जिस तरह हमारे से बचपन में हमको ये झूठी बातें हमारे दिमागों में डाल दी जाती। उसने जब कुरान को पढ़ने के बाद ये देखा, तो उसने कहा कि ये तो बिल्कुल ही ऑपोजिट बात कर रहा है। And then he started researching, reading and learning. He is based in Canada. और फिर उसके बाद आज से कुछ 6 महीने पहले वो अपनी एक वेबसाइट बनाकर, ये यूट्यूब चैनल बनाकर, जिसका नाम उसने 16 कुराना, ये कुर अलग लिखता है और आना अलग लिखता है। तो इसने ये बात शुरू की, और इसमें ये प्रोग्राम इसने किया जिसमें इसने कहा कि फाइंडिंग मक्का, फाइंडिंग द ट्रू मक्का, एक्चुअल मक्का क्या है और ये हज क्या है, उस पर उसने पूरी सीरीज बनाई, और एक एक चीज आपको दिखा रहा है कि काबा कहाँ है, ये जमरात कैसे आए, ये इनकी हिस्ट्री क्या है, ये किस चीज से कब और कहाँ ये जमरात कैसे ग्रो करते गए, पहले एक था, फिर 2 हुए, फिर 3 बन गए। वो तमाम हिस्ट्री और वो लोकेशंस आपको पिक्चर्स के अंदर लाके दिखाता है, और कहता है कि ये आप खुद देखो, मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि ये कहाँ से आया। उसने ये लफ्ज मस्जिदुल हराम को अपने इस प्रोग्राम के अंदर यही कहा है कि ये तो वो तमाम मुकामात हैं कुरान मजीद के जिनके बारे में हमें सख्ती के साथ मुमानियत कर दी गई। ये कोई इमारत नहीं है, ना काबा नाम की कोई बिल्डिंग है जो ये लोग इस तरह से इसको पोर्ट्रे करते हैं, और मस्जिदुल हराम उसके इर्द गिर्द एक मस्जिद बनाते हैं। ऐसा कुछ भी कुरान के अल्फाज में नहीं है। ये कोई दूसरा लिटरेचर है जो इसको पोर्ट्रे कर। बहरहाल मैंने इसकी ये 2 पार्ट सुने, पार्ट 1 एंड पार्ट 2, तो मुझे ऐसा लगा कि मेरी बात को कोई सेकंड करने वाला। मुझे अपने अंदर एक हल्की सी खुशी सी महसूस हुई कि मैं जिस तरह सोच रहा था, मेरे साथ कोई और भी इस तरह से सोच रहा। अच्छा, अब हम चलते हैं उस आयत की तरफ जिसे आज हम कर, वमन वमिन हैसो खरजता। देखिए ये आयत फिर वही जो पीछे उस जुमले की अंदर थी, वमिन हैसो खरजता। आप देखिए रिपीटिशन, अल्लाह की किताब के अंदर तीसरी दफा ये जुमला इस तरह से आ रहा है, वमिन हैसो खरजता। तो इसको कंसिडर करते हुए, या वेर एवर, जहां से भी तुम इब्तिदा करो अपनी बात, खरजता तुम निकलो, फवल्ली। अब हमने बताया था कि वल्ली, कुरान का ये जो लफ्ज है वलिया से बनता है, और वल्ली 2 मानी देता है। ही कॉज टू टर्न अवे और बैक, और ही कॉज टू टर्न टूवर्ड्स, दोनों मानी देता है। पलटना है इसके अंदर, की तरफ पलटना, उससे मुखालिफ सिमत में पलट, दोनों इस मानी में, इसके मानी में आता है। ज्यादातर कुरान में ये अवे की तरफ गया है, टर्न अवे के अंदर इस्तेमाल। अच्छा, कॉन्टेक्स्ट में जहां आप रखेंगे, आप इसमें से जौन सा मानी सबसे बेहतर लग रहा होगा वो आपको डालना होगा। अच्छा, अब यहां से हम इसको लेते हैं फवल्ली वजह।
मेरा पेपर में निकालूं जहां मैंने ट्रांसलेशन कर दिया हुआ है. So from wherever you take a start, turn away your faces in your aims and objective, withdrawing from Masjid al-Haram, prohibited inclinations. अब आप इसको गौर से देखिए, सारे वर्ड जो हैं क्या आ गया, ये सारे वर्ड सिंगुलर के. खरजता, तू निकले, ठीक है, सिंगुलर के अंदर ये बात हो. लेकिन जरा आगे बढ़े, वह है सो मा कुंतुम फवल्लू, फवल्ले ये सिंगुलर है, तू निकले. यही जुमला थोड़ी सी देर बाद प्लूरल में आ रहा है, वह है सो मा कुंतु फवल्लू वजूहकुम, वहां वजूह का था. अच्छा, यानी इस सूरत, इस आयत के अंदर पहले इंडिविजुअल से खिताब हो रहा है कि ए सिंगल पर्सन, तू जब कभी भी अपनी हैसियत में, जिस हैसियत में हो वहां से स्टार्ट ले, तू अपने एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स में विड्रॉ हो जाना मस्जिदुल हराम से. यही जुमला अब प्लूरल में चलेगा, वह है सो मा कुंतुम फवल्लू वजूहकुम. अच्छा, और वेरेवर, जहां तुम सब से तुम सब स्टार्ट लो, तुम सब अपना मुंह एक तरफ कर लो, वजूहकुम अपने एम्स एंड ऑब्जेक्टिव से एक तरफ मुंह जाओ. शतरा हु, अब ये शतरा मस्जिदुल हराम को शतरा हु करके हु की जमीर मस्जिदुल हराम की तरफ डायरेक्ट कर. मुझे बड़ा बड़ा ही ये इस जुमले के अंदर एक एक खास बात ये नजर आई कि न सिर्फ ये एक इंडिविजुअल से कहा गया है, बल्कि एक टोटल जमात जब अ, इस नजरिए को अपने सामने रखेगी, तो उनके लिए भी ये प्लूरल में ये जुमला. अच्छा, आप स्ट्रेस देखें, मैंने कहा ये तीसरी दफा ये जुमला आया है, और इस सेंटेंस में सिंगुलर फॉर्म में और प्लूरल फॉर्म में दोनों दफा आया है. यानी टोटल 5 आयतों में ये 5 बार ये जुमला कि शतरा मस्जिद हराम, शतरा मस्जिद. अब शतरा मस्जिद हराम हमने कहा कि विड्रॉ करो, ये लोग तर्जुमा करते हैं मस्जिद हराम की जानिब. मैंने अभी ये सैम का जिक्र किया, सैम कहता है कि मैं अरब हूं, अगर इसको जानिब बोलना था, वजह का इलल मस्जिद हराम सबसे प्यारा जुमला. ये शतरा मस्जिद हराम, ये कहीं से भी टूवर्ड्स बनता ही नहीं. शतरा वो कहता है, शतरा के मानी आप अरबी में जाके देखें, बाइसेक्ट, ये बायोलॉजी के अंदर ये लफ्ज इस्तेमाल होता है किसी चीज को दो हिस्सों में तकसीम कर. इलल मस्जिद हराम काफी था, तो ये बार बार ये शतरा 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 क्यों आ रहा है? ये इस कदर स्ट्रेस किया जा रहा है हमको कि जो मकामात तुम अब देखोगे इस किताब के अंदर, जिन्हें हमने ममनुआ करार दे दिया, जिन्हें हमने प्रोहिबिट कर दिया, रोक दिया जिन्हें तुमसे, उन पर अपने फोकसेस में सबसे ज्यादा फोकस कर. ये हुआ यहाँ का. यहाँ आगे बढ़ते हैं. ले अल्लाह यकूना लिन्नास अलैकुम हुज्जतुन. ले अल्लाह, ये जो है ये लफ्ज इस तरह से आता है ताकि, ये लामे कई के तौर पर ये ले अल्लाह. मैं इसकी एक आयत और बताता हूँ.
लिकई ला तासौ अला मा फातकुम वला तफरहु बिमा आता। लिकैला, ले अल्लाह, लिकैला, ये लाम कई के तौर पर ये किसी चीज को बड़े स्ट्रेस ताके, सो दैट, ले अल्लाह यकूना लिन्नास, ना हो लोगों के लिए, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, हुज्जतुन। अब ये लफ्ज जो है हुज्जजा, हज्जजा इसका मादा है, और हुज्जतुन ये लफ्ज कुरान में बिखरा पड़ा हुआ है। बल्कि इस लफ्ज, इस मादे से आए हुए लफ्ज हज्जजा, हुज्जजा, हाजा, हुज्जतुन, तहज्जुकुम, युहज्जुकुम, भरा पड़ा हुआ है। ये इतने ईमानदार हैं कि जब कभी भी लफ्ज हुज्जतुन आएगा तो इसका सही तर्जुमा, लेकिन जब ये लफ्ज हज्जा और हुज्जा बन के आएगा तो उसका तर्जुमा नहीं करेंगे। उससे एक टर्मिनोलॉजी बनाकर वो जो 9 जिलहज को एक पिलग्रिम होता है उसकी तरफ ले। मैं आपको दिखाता हूं हुज्जतुन लफ्ज कुरान कैसे इस्तेमाल करता है। ये है 42 की 16 सूरह शूरा। वल्लज़ीना युहाज्जूना फिल्लाहि मिन बादि मस्तजीब लहू हुज्जतहुम, उनकी हुज्जत, उन सब की इज्जत, हुज्जत, ठीक है। दाहिजतुन इंदा रब्बिहिम व अलैहिम अज़ाबुन व लहुम अज़ाबुन शदीद। जो तुझसे, अच्छा ये हाज्जा युहाज्जो, ये भी उसी मादे से निकला। युहाज्जू झगड़ा करना, डिस्प्यूट करना अल्लाह के बारे में। मिन बाद मस्तजीबू, जबकि उनके पास कोई एक्नॉलेजमेंट आ गई, ठीक है। हुज्जतहुम गाहिजतुन, इनकी ये हुज्जत, इनकी ये आर्ग्यूमेंट बिल्कुल कचरा है, फ्यूटाइल है, इसकी कोई हैसियत नहीं है। इंदा रब्बिहिम व अलैहिम गज़बुन, और अल्लाह का इनके ऊपर एक गजब है, वलहुम अज़ाबुन शदीद, और उनको एक तकलीफ में डाला गया। लफ्ज हुज्जता, आर्ग्यूमेंट। एक और दफा देख लें लफ्ज हुज्जता को। व इज़ा तुतला अलैहिम आयातिना बय्यिनातिन मा काना हुज्जतहुम, जब उनको किसी चीज को फॉलो करने के लिए कोई बात सुनाई जाती है जो कि हमारी वाज़े आयात है, तो ये क्या करते हैं, इनकी एक हुज्जत होती है, आर्ग्यूमेंट। आर्ग्यूमेंट क्या होती है, अनकालू आतू बिआबाइना इनकुन तुम सादिक, अरे वो बातें लाओ ना जो हमारे एंसेस्टर्स करते हैं। ये हुज्जत होती है, ये आर्ग्यूमेंट करते हैं। अगर तुम सच्चे हो तो हमारे आबा और अजदाद जो काम करते थे वो हमें ला के बताओ, ये क्या तुम नई नई बातें लेकर आए हो। हुज्जतहुम, जहां भी लफ्ज आएगा हज्जजा से आर्ग्यूमेंट के लिए आए। अब मैं इसको आयत में किस तरह रखता हूं, ये देखो। ले अल्लाह यकूना लिन्नास अलैकुम हुज्जतुन, so that people may not have any allegation, any argument against you। किस बात की आर्ग्यूमेंट, तुमने अपना फोकस ऐसा कर लिया कि तुम उन तमाम चीजों से अलहदा हो गए, शतर कर लिया अपने आप को। अब ये करने के बाद इसका नतीजा ये होगा कि दे विल नॉट हैव एनी पॉसिबिलिटी टू हैव आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट यू।
تم سے آرگیو ہی نہیں کر پائیں گے, تم پر کوئی ایلیگیشن ڈال ہی نہیں پائیں, سوائے کن لوگوں کے, الا الذین ظلموا منکم, ارے جو ان میں سے غلط کاری پر ڈٹے ہوئے ہیں, سوائے, اگر انسان سچے دل سے اس کو دیکھے تو اس کے بعد اس کے لیے کوئی آرگیومنٹ بچتا ہی نہیں ہے کہ وہ تم سے کوئی آرگیومنٹ کرے. ہاں, ایک کلاس ایسی ہوگی جنہوں نے غلط ہی کرنا ہے, وہ تم سے آ کے اس کے بارے میں آرگیومنٹ کرے, ایسا کیوں کر رہے ہو, یہ کیوں ہوا, یہ کیوں منع کر دیا, ایسا ہو. بٹ ریمبر, یہ ظلموں ہوں گے, یہ رانگ ڈوئرز, انہوں نے صحیح راستے پر آنا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب ہدایت کیا دی جا رہی ہے, فلا تخشوہم واخشونی. اچھا, یہ لفظ تم ان سے نہ ڈرنا, واخشونی اور تم مجھ سے ڈرنا. اب یہ ڈر کیا چیز ہے, ہم نے اللہ سے ڈرنا ہے. اچھا, ڈر کے لیے جو میں نے لفظ سنا تھا وہ تھا خوف, ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون, انہیں ڈر نہیں ہوتا. تو یہ خشیہ بھی کیا ڈر ہے, اور اگر یہ ڈر ہے تو خوف اور خشیہ کے ڈر میں فرق کیا ہے, میں آپ کو بتاؤں. خوف جو لفظ ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں. خوف جو لفظ ہے یہ fear and excitement caused by expectation of a danger. کوئی خطرہ آپ کے سامنے آ, آپ کہیں جا رہے ہیں, ایک دم سے آپ کے سامنے سانپ آ جاتا ہے, یہ آپ کو ایک خوف میں مبتلا کر دے گا, کیونکہ ایک ان ایکسپیکٹڈ کوئی چیز آپ کے سامنے آ گئی جسے آپ سمجھتے ہیں کہ جو آپ کو نقصان دے, اسے خوف ہے. اور زندگی کے اندر بے شمار ایسے انسٹنسز ہوتے ہیں جسے ہم خوف کہتے ہیں. انگلش میں اس کو ہم فیئر کہتے ہیں, لیٹن میں اس کو ہم فوبیا کہتے ہیں, فوبیا. اور یہ میڈیکل ٹرمینالوجی میں یہ لفظ فوبیا بہت استعمال ہوتا ہے. مثال کے طور پر ڈاکٹر سارا ریاض سیکنڈ کریں گی مجھے, ہم کہتے ہیں ایگیروفوبیا, کلسٹروفوبیا. ایک انسان ہائٹ پہ جانے سے ڈر لگتا ہے, ایک انسان کو لفٹ میں بیٹھنے میں یا ایک کنفائنڈ ایریا کے اندر جانے میں اس کی ہارٹ بیٹ تیز ہو جاتی ہے, اس کو پسینے آنے شروع ہو جاتے ہیں, اسے ڈر لگنے لگتا ہے. دیٹ از کالڈ کلسٹروفوبیا. آج کل ایک نیا نام بھی بنا ہوا ہے, اسلاموفوبس, اسلام سے ڈرنے والے. اب یہ نئی ٹرمینالوجی میں سمجھتا ہوں 21ویں صدی کی ایک نئی ٹرمینالوجی ہے, اسلاموفوبس. میں عرفان سے پوچھوں گا یہ ٹرمینالوجی کس قدر صحیح ہے. سر یہ اسلاموفوب والی, ہاں, پر وہ جس ٹرم میں وہ لوگ لیتے ہیں, اگر ہم اپنے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو ایک تو ہم لوگوں کو بھی ایک خوف ہوتا ہے جو کچھ ہم بتا رہے ہیں لوگوں کو, ہمیں اپنا خوف ہوتا ہے. لیکن وہ جو لوگ ٹرم یوز کرتے ہیں اسلاموفوبیا, وہ صرف ایک یوز کرتے ہیں قرآن کے حوالے سے اور ایک حضرت محمد کے حوالے سے. جب ان کی انسلٹ کی جاتی ہے تو وہ لوگ ریئیکٹ کرتے ہیں, تو اس ریئیکشن سے بچنے کے لیے انہوں لوگوں نے یہ ٹرم گھڑی ہوئی ہے اسلاموفوبیا کے نام سے, کہ لوگ اسلام سے ڈرتے ہیں. بالکل صحیح. میں سمجھتا ہوں یہ بالکل رانگ ٹرمینالوجی, بالکل رانگ ٹرمینالوجی. میں آپ کو ایک اس کی مثال دے دوں. ہمارا جیسے پاکستانی کلچر ہے, ہمارے جو کھانے ہیں, ہمارے کھانوں میں اتنا کولیسٹرول ہوتا ہے, نہاری بنا لیں, پائے بنا لیں, جو بھی ہم چیز بناتے ہیں اتنا کولیسٹرول ہوتا ہے. اگر میں پاکستانی کھانوں کے اوپر نکتہ چینی کروں تو کیا میں پاکستان کے خلاف ہوں؟ ناٹ ایٹ آل.
میں ہمارے کلچر میں جو استعمال ہونے والے کھانے ہیں میں ان کے بارے میں ایک نکتہ چینی کر رہا ہوں, کرٹیسائز کر رہا ہوں کہ بھائی ہمارے کھانوں میں بہت زیادہ اس قسم کی چیزیں ہیں جو صحت کے لیے مضر ہے. تو میں آئی ایم پاکستان فوب؟ نو نو. تو یہ ٹرمینالوجی ہی غلط ڈیوائز کی گئی ہے, اسلاموفوب. جب وہ ہمارے اسلامک کلچر کے اندر کوئی ایسی چیز پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں جو کہ ڈیمیجنگ ہو, ہمارے ترجموں کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں, ہماری احادیث کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں دیکھا یہ اسلاموفوب ہے. یہ رانگ ٹرمینالوجی, میری نگاہ میں یہ بالکل رانگ ٹرمینالوجی ہے. اگر آپ لوگوں کا کسی اور کا کوئی اوپینین ہے تو پلیز بتائیں مجھے کہ یہ ٹرمینالوجی کس حد تک صحیح ہے. میری نگاہ میں تو بالکل صحیح ہے. کسی کی چیز کی بھی اگر آپ کرٹیسائز کریں اس کے ڈیمیجنگ ایفیکٹس کو تو وہ اس کو فوبیا نہیں کہیں گے. ہم اس سے خوف زدہ ہیں؟ نہیں, بالکل خوف زدہ. سر یہ خیر اسی کو تھوڑا چلیے. ایکسٹینڈ کریں نا, اگر تھوڑا سا آپ دیکھیں گے جو لوگ کہتے ہیں اسلاموفوبیا یوز کرتے ہیں, ہر چھوٹی بات پہ ان کا اپنا اسلام خطرے میں پڑ جاتا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں آپ, صحیح کہہ رہے ہیں. گاڑی تھوڑی چھوٹی ہو اسلام خطرے میں پڑتا ہے, پہنچے اونچے ہو اسلام خطرے میں پڑتا ہے, عورت نے پردہ نہ کیا تو اسلام کو کیا فرق پڑتا ہے. نہیں, بالکل صحیح ہے. تو یہ فوبس جو ہے, یہ فوبیا جو ہے, یہ فیئر جو ہے, یہ کسی ڈینجر کے لیے استعمال ہوتا ہے. لیکن اب ورڈ خشیہ کو دیکھیں. خشیہ اس کے اندر فیئر تو ہے. یہ کہتا ہے کہ راغب کہتا ہے he dreaded or feared with the reverence, veneration, respect and honor or awe. یہ خوف تو ہے لیکن کسی کا آنر, کسی کی ریسپیکٹ, کسی کی ریورنس, کسی کی ایو کا خوف. اب اس کی میں ایک مثال دوں. میں سانپ سے تو ڈرتا ہوں لیکن میں کالج کے پرنسپل صاحب سے بھی بہت ڈرتا ہوں. اب سانپ سے ڈرنا اور پرنسپل صاحب سے ڈرنا یہ دونوں بڑی ہی مختلف باتیں. تو خوف جو لفظ آئے گا وہ سانپ کے لیے آئے گا, اور پرنسپل صاحب کے لیے جب میں لفظ استعمال کروں گا تو خشیہ آئے گا, کیونکہ میں ان کی ریسپیکٹ, ان کی آنر, ان کے پاورز, اس سے مجھے ڈر لگتا ہے. اگر میں نے کوئی غلطی کی مجھے سزا دیں گے. یہ ہے فرق خوف اور خشیہ. اور اس قدر استعمال ہوا یہ لفظ خشیہ رب, رب کی خشیت. ہمیں اللہ کے ریسپیکٹ اور آنر کی وجہ سے ان کی چند باتوں سے ہمیں ایک خوف سا آتا ہے کہ وہ اتنے پاورفل, اس قدر اومنی پوٹنٹ اور اومنی سینٹ ہیں کہ میں اس لیول پہ نہیں. تو رب کے لیے جب لفظ آتا ہے تو یہ خشیہ, فلا تخشوہم, تم ان کے احترام, ان کی عزت, ان کی ریسپیکٹ سے ڈرتے ہو. واخشونی, نہیں تمہیں ایسا نہیں کرنا ہے. تمہیں میری ریورنس, میری ریسپیکٹ, میرے آنر کا تمہیں ڈر ہونا چاہیے. بات کھلتی جا رہی ہے کہ جب سر مسجد پھر تقویٰ کیا ہوا؟ تقویٰ اور خشیہ میں کیا فرق ہوا؟ تقویٰ وقیہ سے بنتا ہے. وقیہ میں پروٹیکشن ہوتی ہے, سیف گارڈ ہوتا ہے. اچھا, یہ سیف گارڈ کیسا ہو؟ میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے اور میری وائف نے آسٹریلیا سے ٹریول کرنے سے پہلے ہم دونوں نے ایک ویکسین کا بوسٹر لے لیا, اور وہ تھا کورونا, کیونکہ ہم پاکستان جا. تو ہم نے دونوں نے کیا کیا, اپنے آپ کو وقیہ کیا, پروٹیکٹ کیا. اب یہ پروٹیکشن ہم نے مات کو ہونے سے پہلے کر لی, تو اس پروٹیکشن کو میں کہوں گا پریونشن. وقیہ کے ایک معنی پریونشن بھی ہے. تتقون, لعلکم تتقون, تاکہ تم پروٹیکٹڈ ہو جاؤ, تاکہ تم پریونٹیٹو ہو جاؤ. اچھا, یہ جو لفظ آتا ہے
अत्तकुल्लाह। अब इसका भी तर्जुमा ये कर देते हैं अल्लाह से डरो। मैं समझ रहा हूं सारा आपने जो लफ्ज खशिया से इसको रिलेट किया है वो क्यों किया है। वो अत्तकुल्लाह जब लफ्ज आता है तो इसका ये तर्जुमा करते हैं अल्लाह से डरो। नो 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 नो, ये भी अपने आप को हिफाजत में लेना है अल्लाह के कुछ मामलात के जरिए। जैसे मैं कहता हूं मेरे घर के बाहर बोर्ड लगा हुआ है, बी वेयर ऑफ डॉग्स। अब आप मेरे घर के जब दरवाजे पे आएंगे आप थोड़ा सा चौकन्ना हो। अच्छा, बी वेयर ऑफ डॉग्स, यानी इनके पास कुछ कुत्ते हैं जो सडनली कुछ कर सकते हैं। अब मैं क्या करूंगा, मैं अपनी हिफाजती तदाबीर इख्तियार करूंगा। मैं फेंस के करीब नहीं जाऊंगा, मैं बैल दूर से बजाऊंगा। आई एम नाउ प्रोटेक्टिंग माई सेल्फ। मैं सेफ गार्ड कर रहा हूं क्योंकि मुझे बता दिया गया बी वेयर ऑफ डॉग्स। अब मैं प्रोटेक्टिव हो गया। अब मैं उस प्रिवेंशन की तमाम चीजों को ओबे करूंगा। और अगर कुत्ता आएगा भी तो मैं पीछे हट, क्योंकि अगर मुझे नहीं लिखा हुआ मिलता है यहां पर तो हो सकता है मैं बेल बजाता या फेंस के ऊपर हाथ रखता और कुत्ता पीछे से हमला करता। लेकिन उस बोर्ड को पढ़ते के साथ ही मेरे अंदर एक चेंजेस है। यही है वत्तकुल्लाह, बी वेयर ऑफ अल्लाह। अब ये अल्लाह से डरना थोड़ी है, ये अल्लाह के मामले में मोहतात हो जाना है, प्रिवेंट करना है अपने आप को। ओ वत्तकुल्लाह, ओके ओके, क्या क्या प्रिवेंशन है चलो देखते हैं। तो तकवीयत नहीं होता इसमें? तकवीयत उर्दू का या फारसी का, ये अरबी में तकवीयत नहीं इस्तेमाल होता। वकिया से उकिया, वकिया, वकाया, तत्तकू, तत्तकू, ये जब इस तरह लफ्ज बनते हैं इन सब के अंदर प्रोटेक्शन, प्रिवेंशन, सेफ गार्ड का एक मानी छुपा हुआ है। जी ठीक है। होप दैट मेक सेंस। जी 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 ठीक है, आगे चलते हैं। ठीक। आगे चलते हैं। अच्छा, डू नॉट फियर फ्रॉम देयर रेफरेंस, यू शुड फियर अबाउट माई ऑनर वख्शौनी। मेरी इज्जत का एहतराम करते हुए उन चीजों से खौफजदा हो जिसमें मेरा ऑनर जो है वो डिसऑनर में तब्दील हो रहा है। उनका ऑनर, उनकी इज्जत और एहतराम से तुम डरते हो? नो नो, वो तो जलमू है। उनको कह दिया इल्लल लजीना जलमू, इन जलमू से तुम डरते हो? नो यू डोंट हैव। अच्छा, अब जब आप ये कर लोगे कि आप तख्शौहुम करोगे और वख्शौनी करोगे, इसका एक नतीजा निकलेगा। वले उतिम्मा निअमती, इसका नतीजा ये निकलेगा कि अब कुछ नेमतें जो हैं वो आपके ऊपर कंप्लीट होना शुरू हुई। सिर्फ आपने अल्लाह की रेवरेंस को प्रेफर किया ऑन द रेवरेंस ऑफ और रिस्पेक्ट ऑफ अदर्स, और वो अदर्स कौन थे? जलमू, रॉन्ग डूअर्स थे। अब ये नेमतें आपके ऊपर कंप्लीट होना शुरू हो जाए। याद रखना कि ये जो जुमला शुरू हुआ था वो इंडिविजुअल के लिए भी था और पूरी जमात के लिए भी था। तो यतिम्मो नेमती, मेरी नेमत का कंप्लीशन होना इंडिविजुअल के लिए भी होगा और जमात के लिए भी। तमामा, तमामा का मतलब होता है किसी चीज का कंप्लीट हो जाना। अब नेमती, ये बड़ा ही एक ऐसा लफ्ज है जिसको हम फेस वैल्यू पे ले लेते हैं। इसकी हम इफादियत को नहीं समझते कि नेमत लफ्ज क्या है। अगर मैं आपसे किसी से पूछूं कि नेमत क्या है, कैन एनीबडी टेल मी व्हाट इज नेमत? एनीबडी जो प्लीज। जो भी नेचुरल चीजें हमें दी गई हैं अल्लाह की तरफ से, which we should acknowledge but we don't,
अच्छा, अब मैं आपसे पूछूं कि सारा, रहमत क्या है? हम्म ये बड़ी फेस वैल्यू पे ले लेते हैं हम इन चीजों को। अल्लाह बड़ा रहम है, अल्लाह का बड़ा करम है, अल्लाह ने बड़ा रहम किया है हमें। अरे अल्लाह की बड़ी जी, नेमतें हैं। अब मेरे पास अल्लाह की बड़ी नेमतें हैं, हालांकि कभी इनके हम डेप्थ पीछे, में गए ही नहीं। हाँ डेप्थ में नहीं जाते। ये जी हम लोगों की एक बड़ी, हम फेस वैल्यू ले लेते हैं। फेस वैल्यू ये है कि भाई हमारे घर में टीवी भी है, गाड़ी भी है, फलाना। अल्लाह की बड़ी सारी नेमतें हैं। अल्लाह ने मुझे बड़ी नेमतों से नवाजा। अच्छा, अब मुझे नौकरी भी मिली हुई है, बच्चे भी खुश हैं, इधर अमेरिका में कोई कहा है, अल्लाह की बड़ी रहमत है मेरे। बड़ी तो फेस सब वैल्यू से ले लेते हैं, और इन चीजों को कभी खोल के देखते नहीं है कि ये नामा, नेमा, नेमता, ये होगा क्या है। आप और देखिए सर इसके इसका सर नेम जो है वो सर ट्रैंक्विलिटी से भी होता है। इक्वालिटी, ट्रैंक्विलिटी मतलब इत्मीनान। ट्रैंक्विलिटी, जी। इस इसकी वजह से तो ट्रैंक्विलिटी आ सकती है, नेमत की वजह से, लेकिन नेमत के अंदर खुद ट्रैंक्विलिटी नहीं शामिल। आप देखिए, अलमानी कहता है, लिव इन कंफर्ट एंड लग्जरी, लीड अ लाइफ ऑफ ईज एंड कंफर्ट, ये है नेम। और खुल के वर्ड सामने आ गया, मैं कंप्लीट कर दूंगा तुम्हारे लिए वो तमाम अवामिल जिससे तुम लाइफ में ईज और कंफर्ट के साथ रह सकोगे। ओहो, उफ, सूरह हज की आयत मुझे याद आ रही है। वहां जुमला कुछ इस तरह से है कि मैंने जो तुमको ये दीन तुम पर फर्ज किया है, इसमें तुम्हारे ऊपर कोई हर्ज नहीं है। ओहो, डिफिकल्टी है ही नहीं इस दीन के अंदर। अलैकुम मिन हरज, इसमें कोई डिफिकल्टी नहीं है। तो डिफिकल्टी नहीं है तो इसका ऑपोजिट क्या है? लाइफ इज इजी एंड कंफर्टेबल। इस दीन के अंदर जो लाइफ गुजारी जाएगी वो इज एंड कंफर्टेबल होगी, और वो है नेमत। मैं तुम्हारे लिए नेमत को कंप्लीट कर दूं, यानी तुम्हारी लाइफ ईज एंड कंफर्ट के साथ आगे बढ़ती चली जाएगी। सर की आयत पिछली आयत के साथ भी रिलेट हो सकती है ना, जिसमें वो बात हो रही है कि तुम जहां कहीं से भी निकलो अल्लाह ताला तुम्हारा मददगार बन जाएगा, तो वो सोर्सेज पूरे हो जाएंगे खैरात करने वाली सारी चीजों के लिए। वेरी गुड। वो जो अल्लाह ने कहा कि बिकुमुल्लाहु जमिया, जी सर। हाँ, उस आयत को आपने यहां लाके इसके साथ जो है रिलेट किया है कि अल्लाह भी तो एडवांस करेगा तुम्हारे साथ। जी सर। अब जब अल्लाह एडवांस करेगा तो जाहिर है अल्लाह का एडवांसमेंट उसकी फॉर्म कुछ मुख्तलिफ होगी। उसकी फॉर्म ये होगी कि तुम्हारी जिंदगी के अंदर जो जरूरियात की चीजें जो तुम्हारी लाइफ को ईज एंड कंफर्ट में डाल दे, उसकी कंप्लीशन शुरू होगी। गुड, वेरी गुड, आपने पीछे से इसको लाके जो है रिलेट। अच्छा, अब ये देखिए, मैं आपको ये लफ्ज दिखाऊं कुरान में, नेमत। ये सबको स्क्रीन नजर आ रही है? नेमता, ये ताए मरबूता के साथ है, मैं इसको हाईलाइट करता हूं। लेकिन यहां ये देखो, नेमता ताए तवीला के साथ है। फिर देखते जाओ, नेमतिन, ये ताए मरबूता के साथ है। बेनेमते, अब ये ताए तवीला के साथ है। एक ताए मरबूता के साथ है, एक ताए तवीला के साथ है, फिर एक ताए मरबूता के साथ आती है, फिर एक ताए तवीला के साथ आती है। अच्छा, ये कैलीग्राफी हो रही है कि अल्लाह कभी जो है ऐसे करके गोल बना देते हैं और दो नुक्ते डाल देते हैं, कभी एक लंबी सी लाइन बना के दो नुक्ते डाल देते हैं। कैलीग्राफी हो रही है? नो, नो, हमने इन आयतों को
गौर से देखना है। ताए मरबूता पे मैंने एक बहुत बड़ा आर्टिकल लिखा, मेरे किसी उसके अंदर मौजूद है, आर्टिकल्स के अंदर, कि ताए मरबूता 9 कंडीशंस ऐसी हैं जब ये ताए मरबूता, ये जो गोल ता नुक्तों वाली लगती है, ये क्या चेंजेस पैदा करती है। ये किसी चीज का मजदर बनाने के लिए आती है, किसी चीज को प्लूरल बनाने के लिए आती है, किसी चीज को फेमिनिन बनाने के लिए आती है। बेशुमार इसके जो है वो तरीक़ेकार। अब इस आयत को जरा गौर से देखिए। व इस काला मूसा लिकौमिही उज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम। वो वक्त याद करो जब मूसा ने कहा अपनी कौम के कि जरा रिविजिट तो करो। उस गुरु का मतलब होता है रिविजिट, जाके दोबारा देखो तो सही। निअमतल्लाह, अब ये ताए मरबूता के साथ मैंने बताया कि ताए मरबूता में प्लूरैलिटी छुपी हुई है। कोई चीज जब प्लूरल बनानी होती है और उसको एक्सप्रेस करना था, अनआमुल्लाह भी कह सकता था, अनाम इसकी प्लूरल है, लेकिन इसको सिंपल एक एक लफ्ज के इजाफे के साथ और इसका जमा मकस्सर बनाने से के बजाय इसको नेमतल्लाह है, जब नेमता कहा ये प्लूरल में चल, यानी मूसा की कौम को एक से ज्यादा नेमतें दी गई, प्लूरल में थी, और मूसा उनसे कह रहे हैं अरे जाके रिविजिट तो करो, गो बैक एंड सी, तुमको क्या कुछ नहीं दिया लाइफ में, कितना ईज एंड कंफर्ट तुमको मिला, और सबसे बड़ा कंफर्ट तो ये मिला इस अनजाको मिन फिरौन के अजाब। अरे यार इतना बड़ा कंफर्ट तुम्हें मिला कि एक शख्स तुम्हारी जान का दुश्मन हुआ तुम्हें तकलीफों पे तकलीफें दे रहा था, तुम्हारी लाइफ मुश्किल में पड़ी हुई थी, उससे तुम्हें बचा लिया। जी कुछ कह रहा कोई, आवाज कट रही है समरीन आपकी। हम्म, सर ये मैं नहीं हूँ कि ये मेरा ख्याल है हिना है। हिना है, हिना आपकी आवाज कट रही थी, अगेन प्लीज नहीं ट्राई। सर, मैं नहीं हूँ, मैं नहीं हूँ। ये अच्छा मुझे कौन लग है रहा है फिर? ये फरजाना फरजाना बोल रही है शायद। फरजाना आप कुछ कह रही हैं? एक्चुअली मैंने अभी ज्वाइन किया है, मैं चेक कर रही थी कि मैं किस तरह से, मतलब साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आई थिंक कि मेरी वॉइस खुली हुई है ना। अच्छा तो उसको अस्सलाम प्लीज, वालेकुम। वालेकुम हाँ मैं म्यूट करती हूँ, म्यूट म्यूट कर। करती हूँ। जब नेमत ताए मरबूता के साथ आती है, जिस भी सेंटेंस में आप जाके इसको देखेंगे वो एक से ज्यादा हो, एक से ज्यादा प्लूरल फॉर्म में चाहिए। अब मैं आपको एक दूसरी आयत दिखा, सूरह नवल की आयत है, वल्लाहु जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन व जअल लकुम मिन अज़वाजिकुम बनीना व हफदतन व रज़क़कुम मिन अत-तय्यिबात अफबिल बातिल युमिनूना व बिनिअमतिल्लाहि हुम युकफिरून। अब यहां नेमत ताए मरबूता के साथ नहीं है, ये ताए तवीला के साथ। अल्लाह फरमा रहे हैं कि देखो मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जो एक जिन्स थी उसमें से कुछ तुम्हारे पार्टनर्स थे, और फिर तुम्हारे लिए बनाए पार्टनर्स। अच्छा बनीन को हम थोड़ी देर के लिए बच्चे ले लेते हैं, और हफदा को हम थोड़ी देर के लिए ग्रैंड चिल्ड्रन, वैसे हफदा कहते भी ग्रैंड चिल्ड्रन। व रज़क़कुम मिन अत-तय्यिबात, और तुम्हें जो प्रोविजंस दिए वो इतने सूटेबल थे, इतने गुड लुकिंग थे। आफा बिल बातिल युमिनूना, अब इस तमाम के बाद
کیا تم بھروسہ کرو گے وبے نعمت اللہ. اب یہ ایک نعمت کی بات ہو رہی ہے, اور وہ نعمت کیا تھی؟ ازواجن زوجکم اور بنینا حفدتن ورزقکم. اس ایک لائن کے اندر جو بھی نعمت کا ذکر ہوا, اب اللہ کی اس نعمت کو جو اس لائن میں ایکسپلین کی گئی ہے, کیا تم اس کو مسترد کرو گی؟ یکفرون. اب اس میں دیگر نعمتیں نہیں آئیں, اس لائن کے اندر جس نعمت کا ذکر کیا گیا ہے اسی کو پرٹین کیا گیا. اگر یہ بے نعمت اللہ ہو جاتا, وہ بے نعمت اللہ وہ تائے مربوطہ کے ساتھ, تو پھر بے شمار نعمتیں اس کے علاوہ بھی جو تھیں اس کا ذکر. یہ آپ جا کے اس کو کارپس میں ان آیتوں کو اس طرح سے دیکھیے گا, آپ کو محسوس ہوگا یا ایھا الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم. اچھا, اب یہ ایک نعمت کا ذکر ہو رہا ہے, کون سی نعمت کا ذکر ہو رہا ہے آگے پتہ چلے گا. ولولا نعمت ربی لکنت من المحضرین. اگر تم پر اللہ کی نعمت نہ ہوتی تو تم ہوتے بڑے ہی خسارے میں, ہزارہ میں. اچھا, بے شمار جگہوں پہ دیکھیں, وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. اور جو اللہ کی بے شمار نعمتیں ہیں, فحدث, اس کو حدث کر. اب حدث کیا ہے, یہ ہم جب وہاں سورہ دعا کریں گے نا تب ہم آپ کو بتائیں گے کہ حدث کیا ہے. لوگ کہتے ہیں اس کا تذکرہ کرنا, حدثہ نہیں, تذکرہ نہیں ہے. حدث کے معنی تذکرہ نہیں. اچھا, اس کا یہ ترجمہ کر دیتے ہیں فیور. چلو ایک حد تک صحیح ہے, ورنہ یہ زندگی کے اندر وہ لائف میں ایز اینڈ کمفرٹ کے لیے تھا. اللہ فرما رہے ہیں وَأَتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ, میں تم پر اپنی جو لائف اور ایزی, تمہاری لائف اور ایزی کے جو کمفرٹس کے جو ذرائع ہیں انہیں کمپلیٹ کرتا چلا جاؤں. اوور یو. وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, ہو سکتا ہے شاید اس طرح تم تہتدون ہو جاؤ, تم ہدایت پر آ جاؤ. اب پھر یہ لفظ ایسا ہے ڈاکٹر سارا جس کو ہم فیس ویلیو پہ لے لیں. ہدایت یافتہ ہو. ڈاکٹر سارا اچھا, کو جانا تھا تو وہ چلی گئی, ان کو گیسٹ آئے ہوئے. اچھا سارا چلی گئی. میرے خیال سے سمرین نے بھی مجھے کہا ہے کہ she has also to leave, ان کے بھی کچھ مہمان ہیں. سمرین ہو ابھی آپ؟ جی جی میں ہوں سر, میں ابھی اراؤنڈ 10:30 تک نکلوں گی. میں ٹھیک ہوں آپ کی کلاس میں ابھی. ٹھیک. تو تہتدون, کوئی مجھے بتائے گا تاکہ تم ہدایت یافتہ ہو جاؤ, یہ کیا مطلب ہوا؟ ہم اس کو بڑے ہی فیس ویلیو پہ لے لیتے ہیں. ہاں بھائی اللہ اس کو ہدایت دے, اللہ اس کو توفیق دے, ہدایت دے. بڑی فیس ویلیو پہ. کیا ہے ہدایت, کیا ہے نہیں ہدایت, کس کو کہتے ہیں؟ اس کو ایکسپلور تو کرو اپنے ذہن میں, آپ کیا لفظ لاتے ہو اس کو. ارے یہ شخص تو ہدایت پہ ہے ہی نہیں بھائی. اینی بڈی پلیز کچھ ایکنالجمنٹ. چلو اور کوئی. ہدیہ, ہدیہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ گائیڈنس. یہ اچھا تو وہی گائیڈنس, گائیڈنس اور قرآن کی طرف جاتے ہیں, ہم تو یہی سمجھتے ہیں ہدایت. ڈائریکشن. ہاں ٹھیک ہے, ہدیہ سمت کو بھی کہتے ہیں. ویری گڈ. ڈائریکشن. لعلکم تہتدون, تاکہ تم سمتوں پر آ جاؤ. اچھا سمت پہ آ گئے, کیا مطلب, اس کے پیچھے کیا کانسیپٹ چھپا ہوا ہے, یہ ہم ضرور کہیں گے تاکہ تم ہدایت یافتہ ہو جاؤ. جب میں ترجمہ کروں گا یو بی رائٹلی گائیڈڈ. لیکن اس کے پیچھے میں نے ذہن میں بات کیا رکھی ہوئی ہے, یہ اہمیت ہے, اس کی اہمیت ہے. میں آپ کو وہ بات آپ کے ذہن میں لے کے آؤں گا تاکہ جب بھی آپ لفظ ہدیہ پڑھیں یا ہدایت پڑھیں یا تہتدون یا تدون پڑھیں
تو آپ کو ذہن میں وہ بات ہو، اچھا یہ بات تھی. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آخری جملہ جو ہوتا ہے وہ سگنیچر آف دی آیت ہوتا ہے. پوری آیت کا سگنیچر جو ہوتا ہے وہ حصہ ہوتا ہے وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. یہ اس پوری آیت کا سگنیچر، پوری آیت کا جز اس میں لا کے بند کر دیا ان دو الفاظ میں. لَعَلَّكُمْ، ہو سکتا ہے، شاید، پرہیپس، تاکہ تم تہتدون ہو جائے. اب دیکھو میں آپ کو بتاؤں، میں آپ سے کہتا ہوں کہ یو مے آل بی انسٹرکٹیڈ، یو مے آل بی گائیڈڈ. ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آئی. لیکن آپ یہ دیکھو کہ آپ کے پاس اگر انسٹرکشنز ہو یا گائیڈنس ہو تو آپ کرتے کیا اس انسٹرکشنز کو اور گائیڈنس کو؟ اس انسٹرکشنز اور گائیڈنس کو آپ اپنی زندگی میں اپلائی کرتے ہو، اس کا ایک پلان بناتے ہو اور پھر اس پر عمل شروع کرتے ہو. آپ کے پاس جی پی ایس میں آپ کے پاس ڈائریکشنز آ گئے، آپ کیا کرتے ہو؟ رائٹ کو مڑنا ہے، لیفٹ کو مڑنا ہے. آپ نے ایک پلان بنایا کہ مجھے فلانے کے گھر جانا ہے، اب آپ کے پاس ڈائریکشنز آ گئے، ہدیہ آ گئی، اب آپ اس پلان کے تحت کام کریں. اگر میں یوں کہوں اس جملے کو، so that you may act with a particular purpose according to a plan. یہ ہے تہتدون کا پورا معنی. تم ایکٹ کرو ایک پرٹیکولر پرپس کے لیے، ایک پلان کے تحت. یہ ہے سگنیچر اس آیت کا. جتنا کچھ بھی بولا گیا کہ اپنے ایمز اینڈ آبجیکٹیو میں ان ممنوعات سے الگ ہو جاؤ، لوگ تم پہ آرگیومنٹ کر ہی نہیں سکیں گے. تم کو میرا ریورنس کا خوف ہو تو تم پر تمہاری نعمتیں جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتی چلی جائیں گی میری جانب سے. اس طرح تم اس پرٹیکولر پرپس کے تحت، ایک پلان کے تحت آگے بڑھتے چلے گا. آئی بات سمجھ میں؟ جی سر، بہترین. سر یہ ہدا جو ہے کیا قرآن کے علاوہ کسی اور چیز کے لیے استعمال ہوا ہے یا صرف قرآن پہ ہی ہے؟ اچھا، کوئی اور بتائے اس کا جواب. میں تو سمجھتا ہوں کہ جہاں تک میرا علم ہے، ہدیہ کا لفظ جو ہے وہ ہدایت، وہ صرف من جانب اللہ ہی ہوتی ہے. اگر کوئی ایسی ایک آیت ہے جس میں کہ ہدیہ کسی اور جانب سے آ رہی ہے تو اینی بڈی ہیز گاٹ اے کلو. مجھے آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ اٹ. آپ نے سوال بہت اچھا پوچھا لیکن آئی میرا ایم ناٹ شیور. جی مجھے یہ آ رہا تھا خیال کہ یہ تہتدون کا تو یہ بھی ہدایت جو ہے پھر اسی طرف جائے گی کہ جو قرآن میں جو ہدایت ہے اس پہ عمل کیا جائے. ڈیفینیٹلی وہی ایک پرٹیکولر پرپس کے تحت، ایک پلان کے تحت، اس کا ایک پرپس ہے اور وہ ایک پلان تمہارے سامنے بڑھتے چلی. یہ ہے ہدیہ یا تحت. ٹھیک ہے، سر ایک آگے جو بڑھے. ہدیہ دینا ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے جو یہ یوز کرتے ہیں مسلمان؟ ہاں ہدیہ یہ جو لفظ ہے تحفے کے طور پہ، اور قرآن کے اندر یہ لفظ ہدی جب لفظ آتا ہے تو اس کو انہوں نے تحفہ نہیں کیا بلکہ قربانی کے جانور کیا. حالانکہ ہدی اگر آپ پراپرلی عربی میں بولنا چاہتے ہیں تو وہ ہدیہ میں تائے مربوطہ موجود ہے، ہدیتن. لیکن جب لفظ ہدی یا پہ اینڈ ہوتا ہے تو یہ وہ تحفہ نہیں. لیکن اس کا ترجمہ آپ کو قرآن میں ہدی جب لفظ آئے گا تو یہ قربانی کے جانور کریں گے. آئی ڈونٹ نو کہاں سے کرتے ہیں. ہدی کا مطلب ہوتا ہے گائیڈنگ پرنسپلز. ہم دیکھیں گے اس آیت کو، ضرور دیکھیں، آئے گی اسی میں آئے گی.
یہ اس میں آئے گی یا پھر جب ہم مسجد الحرام کی آیتیں آگے کریں گے نا، ولا قلائد ولا ہدیہ، وہ آئے گی اور وہاں ہم اس تو کو اجاگر کریں یہ گے. بطور ناؤن استعمال ہوا ہے ہدی، یس اسم کے طور پر. یس ایگزیکٹلی، ناؤن ہدی. ٹھیک ہے جی. سر پچھلے لیکچر میں آپ نے صدقہ کے بارے میں کسی نے سوال کیا تھا، آپ نے کچھ اس کو انہیں کہا تھا کہ میں بعد میں بتاؤں گا، یا میں بھول گیا کلیئر ہوں. نہیں ہوا؟ چل صدقہ ٹھیک ہے، کے بارے میں کوئی بات ہوئی تھی. میں اس کو لکھ لیتا ہوں. نیکسٹ اس میں آپ کو صدقہ کی آیتیں اور صدقات یہ بتاؤں. صدقہ، صدقہ، صدقات، یہ لفظ کس طرح سے آیا ہے. خذ من اموالم صدقات، یہ سورہ توبہ کی آیت. تو یہ صدق سے نکلا؟ صدق، صدق، سواد دال کا جی صدق سے. صدق، ہاں، ٹروتھ فلنس سے نکلا ہے، آتھینٹسٹی سے نکلا ہے. کسی چیز کو سرٹین ہونا، کسی چیز کے بارے میں سچائی سے آتھینٹیکیٹ کوئی بات کرنا. ان کن تم صادقین، اگر تم سچے ہو. ایکچولی یہ تم سچے ہو نہیں، اف یو آر ویری سرٹین. ہاں، اگر تم بہت ہی کس چیز کے بارے میں بڑا ہی تمہارا کوئی شک و شبہ ہی نہیں ہے، دیٹ از کالڈ صادقون. اگر تم سچے ہو، یہ کیا بات ہے ان کن تم صادقین، یہ رانگ ٹرانسلیشن کرتے ہیں. اگر تم سچے ہو، اف یو آر ویری سرٹین، فاتو بصورت من مثلہ ان کن تم صادقین. لاؤ لاؤ ایک ایسی چیز لاؤ اس سے آئیڈینٹیکل، اگر تم بہت سرٹین، اگر تم بہت آتھینٹیکیٹڈ، اگر تم سچے ہو. یار سچا اور جھوٹا ہونے کی اس میں کیا بات، کوئی بات نہیں. ان کن تم صادق، اف یو آر ویری سرٹین. 150 ہو گئی. تو یہاں پر بہترین لفظ کیا استعمال ہوگا اردو میں سرٹن کے لیے؟ ویری سرٹن، اگر تم ایک یقین کی کیفیت، یقین کے لیے. ہاں بہت. اردو کے لیے پھر ہمارے پاس الفاظوں کی ذخیرہ نہیں ہے، تو ہم پھر وہی لفظ استعمال کر دیتے ہیں، اس کے لیے یقین وقنا. پرفیکٹ ٹینس میں آ جاتا ہے کہ یہ پرفیکٹ ٹینس ہے. ہاں، پریزنٹ پرفیکٹ یا پاسٹ پرفیکٹ میں اس کو آتا ہے. صحیح سے. اب آتے ہیں. صدقہ دینے والی ٹرم کہاں سے آئی ہے جو صدقہ دیا جاتا ہے؟ ہاں، یہ ایک عجیب ٹرم ہے، کالا بکرا، کالی مرغی، صدقہ دینا. یہ ٹرمینالوجی بھی ہم نے کہاں سے ڈیوائز کی ہے، کس نے ڈیوائز کی ہے اور کب ڈیوائز ہوئی، یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے. جان کا صدقہ دے دیا، مال کا صدقہ دے دیا. بہت ہی قرآن کی جو ٹرمینالوجیز کو وہاں سے ورڈ اٹھانے کے بعد ہم نے معاشرے میں اس کی ٹرمینالوجیز بنا لی ہے، جس کا ہمیں کرتے وقت کچھ اس کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم کیا کر رہے سر ہم اصل میں کیوں پتہ کر ہے رہے ہیں. کہانی کیا ہوئی ہے؟ کہانی یہ ہوئی تھی کہ قرآن کا ترجمہ پہلے فارسی میں ہوا اور فارسی سے پھر اردو میں ہوتا، ڈائریکٹ عربی سے اردو میں کبھی نہیں ہوتا. تو یہ ساری ٹرمینالوجی مچی ہے نا، وہ اسی لیے مچی ہے. یہ بھی ایک اس کی دلیل دی جاتی ہے کہ ایسا ہی ہوا ہے. اب آئیے 191، بڑی ہی خطرناک. میں آپ کو ایک لسٹ دے سکتا ہوں ایسی آیتوں کی جنہیں یہ اسلامو فوبس لوگ جو ہیں لے کے بیٹھے ہوتے اور سارا دن اپنے چینلوں پر اور اپنے لیکچرز میں ان آیتوں کا وہ پوسٹ مارٹم کر کے لوگوں کو اس ریلیجن کے جو ڈینجرس آسپیکٹس ہیں، ایسے بیلیفز جو کہ ڈیمیجنگ ہیں، اس کے بارے میں روشناس کراتے رہتے ہیں. ان میں سے یہ آیت نمبر 1 پہ ہے. اگر آپ لوگوں کے پاس کاغذ پینسل ہے تو میں آپ لوگوں کو 2 منٹ میں وہ آیتیں لکھوا سکتا ہوں. آپ لکھ لو اور جا کے ان آیتوں کو پڑھو اور آپ دیکھو کہ اس میں کتنے ڈیمیجنگ کانسیپٹس ڈالے. آج ہم اس ڈیمیجنگ کانسیپٹ کو یہاں سے نکال کر پھینکیں. آج جو ہم اس آیت کا ترجمہ کریں گے وہ ڈیمیجنگ کانسیپٹ اس میں آپ کو نظر ہی نہیں آتا جو ان کے ترجموں میں نظر آ رہا ہے. دیکھیے پہلا لائن دیکھیے، kill them wherever you come upon them.
ये कौन है? ये मुस्तफा खत्ताब, डॉक्टर मुस्तफा खत्ताब, ही इज एन इजिप्शियन। इन्होंने अभी एक कुरान लिखा है जिसका नाम है द क्लियर कुरान। अरबी बोलने वाले हैं सही। और इन्होंने तर्जुमा किया है, किल देम वेर एवर यू कम अपॉन, जहां उनको पाओ उनकी गर्दनें काट दो। ये है वो डैमेजिंग गर्दन, और इसको लेके बैठे हुए हैं वो मुझे, इनसे लड़ो, इनको जहां पाओ कत्ल कर दो। फतेह मोहम्मद जालंधरी, डॉक्टर इसरार, इन्हें कत्ल कर दो जहां कहीं भी इनको पाओ। ओके, जहां कहीं भी इनको पाओ इनको कत्ल कर दो। तो कुरान तो आप कहते हो जी ये तो रहती दुनिया के लिए, क्या ये काम मैं अभी भी करूं? नहीं नहीं डॉक्टर साहब, ये काम जो है ना ये हो चुका। ये तो आयत जो थी मोहम्मद रसूलुल्लाह और उनके साथियों के लिए थी। उन्होंने कत्ल कर दिया, उन्होंने निकाल दिया, वो निकाले गए थे मक्का से, वो निकाले गए थे और जलेबियां शुरू हो जाती। एपोलॉजिस्टिक लोग जो हैं इसको, मुझे याद है आज से कोई साल 1.5 साल पहले इस एक आयत को लेकर वो जो था सच्चा वाला, ये जो कुरान वाला था, 2 घंटे वो सिर्फ इस आयत पर बात कर, कहता है ये है इस्लाम। फिर हम कहते हैं कि ये इस्लामोफोब। अच्छा, लिखोगे? मैं लिखाऊं आयतें, नंबर बताऊं जल्दी जल्दी। जी सर बताइए। 2 की 191 नंबर 1, 3 की 28 और 3 की 85, ये 2 आयतें देखना। सही। 5 की 33, इस आयत को देखना। 8 की 12, 8 की 60 और 8 की 65 को देखना। सूरह अनफाल में ये 3 आयतें हैं। सही। 9 की 5, 9 की 30 और 9 की 123, इसको देखना। जी। 22 को 19 को देखना और 47 की 4 को देखना। सूरह मोहम्मद की आयत है 4। 20 की 19 को, 22 की 19, अच्छा, और 47 की 4। सही। ये वो आयतें हैं जिनको मैंने इधर उधर से इनकी जब बातें सुनता था तो मैंने एक पेपर पे अलग से लिख लिया कि ये किन आयतों को लेकर ये लोग पोस्टमार्टम करते हैं। और वो ये आयत जिसमें से सबसे टॉप पे सबसे पहले आयत आती है ये वाली वक्त। तो ये टोटल 12 आए थे। हाँ, टोटल 12 आयत होंगी और इससे ज्यादा भी होंगी, लेकिन चूंकि मैंने इनके प्रोग्राम्स में से ये आयतें एक्सट्रैक्ट की हैं जो ये जिस पर ये सबसे ज्यादा बात कर, और भी होंगी उनके रॉन्ग ट्रांसलेशंस हमें कहां से कहां दे। ठीक है, वक्तुलूहुम हैसो सकिफ्तुमू व अखरिजूहुम मिन हैसो अखरजूकुम वल फितनतु अशद्दु मिनल कत्ल वला तुकातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हराम हत्ता युकातिलूकुम फीहे फ़इन कातलूकुम फक़्तुलू कज़ालिका जज़ा। आइए हम उस्ताद मोहतरम का तर्जुमा सबसे पहले। इन्हें कत्ल करो जहां कहीं भी इन्हें पाओ और निकालो उनको वहां से जहां से उनको निकालो। और फितना कत्ल से भी ज्यादा बढ़कर है। हाँ, मस्जिद हराम के पास ब्रैकेट में जो अमन की जगह है, इनसे जंग मत करना जब तक वो तुमसे इस पे जंग ना छेड़े। यही बदला है काफ का। अब लगता है कि ये इसके तर्जुमों से मुशरिकीन मक्का की वो बात हो रही है जब फतेह मक्का हुआ और कहा जा रहा है कि इनको कत्ल करो, इनको मारो, जहां से भी तुम इनको पाओ, जहां से भी तुम ये निकलें, फितना नहीं फैलाना,
یہ فتنہ زیادہ بڑا ہے قتل کرنے سے. پھر خود ہی کہہ دیا. اچھا دیکھو مسجد حرام کے پاس ان کو نہیں ہے, باقی گلیوں میں جتنی بھی گلیاں ہیں ان کو جہاں پاؤ گردن ہو, ان سے جنگ مت کر, صرف کہانی کرنا مسجد حرام, یہ امن کی. باقی امن قائم کرنے کی تمہیں کوئی ضرورت نہیں. سر انگلش میں بھی بتا دیں ایک دفعہ. سر یہ مسجد حرام اس کو تو بہت چھوٹی ہوتی تھی, آج کل تو بڑی ہو گئی ہے. یہ ایگزیکٹلی صحیح بتا رہے ہو. میرے منہ میں بالکل یہ الفاظ تھے کہ مسجد حرام تو اس وقت 50 آدمیوں کی تھی, آج 25 لاکھ آدمیوں کی ہے. انگلش میں دیکھیے مصطفیٰ خطاب کا, kill them wherever you come upon them and drive them out of the places from which they have driven you, for persecution is worse than killing, and do not fight them at sacred places unless they attack you there. If they do so, then fight them. This is the reward for the disbelievers. اچھا لوگوں نے, بعضوں نے تو the sacred mosque in مکہ, یہ ہے تقی عثمانی, بریکٹ میں ڈال دیا مسجد حرام. یعنی یہ جو ابراہیم خلیل روڈ پہ جو مسجد بنی ہے, یہاں پلیز تلوار نہیں نکلی. باقی اس کی جو جتنی بھی گلیاں ہیں مکہ کی, تلواریں لے کے, ننگی تلواریں لے کے ان کی گردنیں اڑاتے ہیں. مطلب آپ ہے نا راستے میں بیٹھ جائیں, جب وہ لوگ مسجد حرام سے دور جائیں تو قتل کر دیں, ختم بات بس. ہے نا. اور یہ لے کے سچا والا وہ کہانی بنا رہا تھا, اور ایسی ایسی کہانیاں بنا رہا تھا, اور ایسی ایسی حدیثیں لا لا کے اس کے ضمن میں دے رہا تھا کہ دیکھو محمد رسول اللہ اور ان کے اصحاب کس قدر ظالم لوگ ہیں, یہ کس طرح لوگوں کو قتل کرتے ہیں, یہ اس طرح سے لوگوں کو انہوں نے مارا, اس طرح مارا, اور اس کا اس نے پورا. کسی بھی مذہبی کتاب میں قتل کا حکم ہے ہی نہیں سوائے قرآن, اس لیے کہتے ہیں کہ یہ اسلام جو ہے وہ ایک کیا کہیں بس. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہو. آپ کو کسی مذہب میں بھی ٹیررسٹ نہیں ملیں گے. ہندو مذہب میں ٹیررسٹ نہیں ہے, سکھ مذہب میں ٹیررسٹ نہیں ہے, بدھسٹ میں ٹیررسٹ نہیں ملتے ہیں. صرف ٹیررسٹ ملتے ہیں تو وہ اسلام میں ملتے ہیں, اور اس کی وجہ یہ 2 نمبر ترجمہ جس نے ہماری سوچ کو بدل کے رکھ دیا. میں پتہ نہیں آپ لوگوں کی تو خیر اتنی انٹریکشن نہیں ہوتی ہوگی, لیکن سمرین کی شاید ہوتی ہوگی, یا عرفان جب فرانس میں رہے تو ان کی انٹریکشن ہوئی ہوگی نان مسلمز کے ساتھ. آپ کو پتا ہے نان مسلمز, میرے تو بہت دوست تھے آسٹریلیا میں, بہت, اور میں ان کے ساتھ ریلیجن پہ بات کرتا تھا. بلکہ ایک میرا دوست تھا, ہمارا جو نرسنگ ہوم کا جو انچارج تھا, مائی گاڈ, اس کی قرآن کی اور حدیثوں کی جو اسٹڈی تھی وہ مجھ سے زیادہ تھی, خاص طور پہ ایسی آیت پر. اور وہ مجھے کہتا تھا کہ یہ تمہارے قرآن, یہ تمہارے. آپ کو پتا ہے وہ ہم کو 3 کلاسز میں تقسیم کرتے ہیں. یہ مجھے کیتھ نے بتایا آسٹریلیا میں کہ تم مسلمان ہماری نگاہ میں جب ہم بیٹھتے ہیں نا, ہم تم کو 3 ڈویژنز میں تقسیم کرتے ہیں. پہلا ڈویژن ہے جہادی مسلم. یہ لوگ جو ہیں اسامہ بن لادن کے اور ابو بکر خراسانی کے, ان کے پیروکار ہیں. انہوں نے اپنے جسم پر جیکٹیں باندھی ہوئی ہیں, اور یہ بس ریڈیکلسٹ ہیں, گردنیں کاٹتے ہیں. یہ پہلا ٹائپ کا ہے مسلم, جہادی مسلم. دوسرے ٹائپ کے مسلم ہیں, وہ کہتا تھا جن کو ہم سلاتی مسلم کہتے ہیں. سلاتی مسلم یہ چھوٹے بھائی کا پاجامہ اور بڑے بھائی کا کرتا پہن کے, سر پہ ٹوپی پہن کے, اور یہ بس گھڑی گھڑی مسجدوں میں جائیں گے. ان کی بیویاں جو ہیں برقعے میں ہوں گی, نقابوں میں ہوں گی, کولز میں, وولزورتھ میں یہ آئیں گی تو نقابوں میں ہوں گی, شکلیں نہیں دکھائیں گی. یہ کہتے تھے یہ سلاتی مسلم, بس ان کا کام ہے سلاد پڑھنا, سلاد. اور تیسرے قسم کے مسلمان جو تھے نا, وہ مجھے کہتا ہے یو اینڈ نسرین, یو آر لپسٹک مسلمس. تمہاری بیوی جو ہے اسکرٹ بھی پہنتی ہے, بلاؤز بھی پہنتی ہے, اس لپسٹک بھی لگاتی ہے, بروچ بھی لگاتی ہے, مسکارا بھی لگاتی ہے, اینڈ یو آر مسلمس, لپسٹک مسلمس. مجھے اس دن پتا چلا کہ اچھا انہوں نے ہماری بھی ڈویژن کی. تو میں نے کہا
ہاں میں نے کہا یار یہ تم نے ہم کو لپسٹک مسلم کیوں کہا؟ کہنے لگا دیکھو تمہاری بیوی نا گوچی کا بیگ ہاتھ میں لے گی اور اس سے پوچھو نا ویئر آر یو گوئنگ نسی، آئی ایم گوئنگ ٹو دا اسلامک سینٹر. لپسٹک لگائی گئی ہوگی، منہ پہ ایک چھوٹا سا اسکارف باندھا ہوگا یا دوپٹہ سر پہ لیا ہوا ہوگا، گوچی کا بیگ بھی ہوگا اور جو ہے نا اس کی نائکی کی سینڈلز بھی ہوں گی. اب ان کو اور سوچیں کہ ان کو کس نے بتایا کہ ایک مسلم جو ہے وہ گوچی کا بیگ نہیں لے سکتا، کیوں نہیں لے سکتا؟ ہاں ہاں یہ چیز کہنے ان لگے کو نہ نہ تم سلاتی ہو نہ تم جہادی ہو، تم لوگ لپسٹک. چلیں ہم اس آیت کو جلدی سے اوپن کرتے ہیں. وَاقْتُلُوهُمْ، وَاقْتُلُوهُمْ، قتل یقتلو. اب میں اور موسیٰ نے اس کے اوپر 2 گھنٹے کی اسٹرین کی ہے. قتل لفظ کیا ہے؟ اب یہ لفظ امپیریٹو ہے، امپیریٹو فعل امر ہے، اسی لیے تو اس پر یہ لوگ اس قدر زور دیتے ہیں kill them. میں آپ کو لفظ قتلہ میں لے کے چلتا ہوں. قتلہ کے معنی کتنے معنی ہیں اور کیا کیا معنی ہیں، لیکن انہوں نے سب کو ایک طرف کر کے لفظ قتلہ کے صرف ایک ہی معنی kill، میسیکر، سلاٹر. گو کہ اس کے معنی ہیں ایسیسینیٹ، ہومیسائڈ، لیکن آپ دیکھتے جاؤ اس کے کیا کیا معنی. اپوز، کسی کو اپوز کرنا، کسی کو اسالٹ کرنا، کسی کو اینٹاگونائز کرنا، کسی کے ساتھ ایگریسو ہونا، ایگریسر، انفرنجر. اچھا اور دیکھو kill them، massacre them، یہ بھی ہے massacre، kill with heavy blow. قتلہ کے معنی mix with water. اوف میرے خدا. اچھا قتلہ کے ایک معنی سپریس، دباؤ ڈالنا، ریپریس، quash، extinguish، کسی چیز کو بجھا دو. قتلہ کے ایک معنی جب یہ فعل بن کے آتا ہے ٹینشن کو کم کرنا. مائی گاڈ. قتلہ کے ایک معنی کام، a person in feelings، اپنی فیلنگز میں کام ہو جانا، بڑے سکون میں آ جانا. to become quiet، make quiet، کسی چیز کو خاموش کر دے. alleviate، کسی چیز کو دور کر دے. سود کرنا، ٹیمپر کرنا، ریلیف کرنا. میرے خدا اتنے معنی اس ایک لفظ کے. آئیے میں آپ کو جو معنی یہاں پہ نکال کے دکھاتا ہوں وہ کیا ہے. یہاں پر یہاں میں کہتا ہوں فائٹ ود them. اچھا فائٹ بھی لفظ میں آپ کو تھوڑا سا اس کے اندر آپ کو ایک شدت نظر آئے. فائٹ. اچھا چلے میں تھوڑی سی دیر آپ کو ایک جملہ لکھ کے بتا. He is fighting for his life. He is in ICU and he is fighting for his life. عربی میں کیا کہیں گے؟ انہو یقاتل من اجل حیات. ارے وہ تو لڑائی کر رہا ہے، وہ تو فائٹ کر رہا ہے، وہ تو مقابلہ کر رہا ہے، وہ تو کمپیٹ کر رہا ہے، اسٹرگل کر رہا ہے. یہ دیکھیے جملہ میں نے عربی میں انگلش میں لکھا، اس نے عربی میں ٹرانسلیٹ کیا انہو یقاتل من اجل حیاتہ، اپنی زندگی سے لڑ رہا ہے. اچھا تلوار ہے اس کے پاس زندگی سے لڑنے کے لیے؟ بندوق ہے؟ نہیں نہیں. یہ لفظ اتنا ایلیگوریکل، یہ فیگریٹو لینگویج تھی، یہ فیگریٹو لینگویج تھی. میں آپ کو کسی دن بتاؤں گا 9 حصے ہیں فیگریٹو لینگویج کے، 9 پارٹس، اور میں ایک ایک کی مثال آپ کو قرآن میں دکھاؤں، ایک ایک اردو میں جملے بنا کے دکھاؤں گا اور قرآن میں مثال دکھاؤں کہ یہ کتنی فیگریٹو لینگویج جس کا انہوں نے لٹرل ٹرانسلیشن کر کے بیڑا غرق کر.
वक्तुलूहुम, इनसे कंपीट करो, इनसे मुकाबला करो बगैर हथियार के। हाँ? क्यों? अब मैं आपको आगे बताऊं। हाइसो, वेर एवर, वेन एवर, whosoever considering this, सकिफ्तुमूहुम। अब इन्होंने इसका तर्जुमा कर दिया वेर एवर यू फाइंड देम। आओ हम डिक्शनरी से पूछते हैं लफ्ज सकफा के मानी क्या होते हैं? सकफा जब फेल बनकर आता है इसके मानी होते हैं बी स्किल्ड, बी प्रोफिशिएंट। मेरे खुदा, माहिर हो जाना, किसी चीज में महारत हासिल कर लेना, ये सकफा के मानी है। अच्छा चलो, ये एक डिक्शनरी है, हो सकता है गलत बोल रही। आइए देखते हैं लेन क्या बोलता है। लेन कहता है सकफा सकाफतुन, ये सकाफत लफ्ज इसी से निकला है। ही बिकेम स्किल्ड, ही बिकेम स्किलफुल, ही बिकेम इंटेलिजेंट, और बिकेम स्कैशियस। मेरे खुदा, किसी चीज के अंदर महारत हासिल कर लेना, सकफा टू एक्वायर नॉलेज और द साइंस ऑफ आर्ट और हैंडीक्राफ्ट, इससे कहते हैं ये सकीफुल हदीस बन जाता। अच्छा, सकफा में नॉलेज है? अच्छा, अब देखें कुरान में ये लफ्ज सकफा जहां कहीं भी आएगा, अब ये लोग कैसे डंडी मारेंगे, ये मैं आपको कॉर्पस की लाइन दिखा रहा हूं। वक्तुलू है सा सकफ्तुमुहुम 2 की 119, यू फाइंड देम। लेकिन जब 8 की 57 में ये लफ्ज गया, इम्मा, ये नजर नहीं आ रहा है मुझे, मैं इसकी आयत को, इम्मा तस्फकन्नहुम फिल हरबे फशर्रिद बिहिम मन खल्फहुम लअल्लहुम यतज़क्कर। अब देखिए यहां जब ये लफ्ज आया तो ये इसका तर्जुमा हिलाली साहब कहते हैं इफ यू गेन मास्टरी। अरे वाह, तुम माहिर हो जाओ, तुम किसी चीज में माहिर हो जाओ, मास्टर हो जाओ। फंस गए, खुद ही इन्होंने तर्जुमा इसका कर दिया। दूसरी आयत देखिए 60 की 2, इन यस्फकुकुम यकूनु लकुम आदाम वयबसुतु अलैकुम ऐदियहुम अलसनहुम बिस्सूए ववद्दू लौ तकफुरून। अब ये इसका तर्जुमा करेंगे टू गेन अपर हैंड। अब ये फाइंड नहीं कर रहे हैं खुद ही, when you have access to you, when you are in upper hand, तुम पर काबू पा ले, ये प्रोफिशिएंट हो गए, ये स्किल्ड हो गए। अगर ये स्किल्ड हो जाए तुम्हारे ऊपर, प्रोफिशिएंट हो जाए, तो ये तो तुम्हारे दुश्मन होंगे। और वयबसतु अलैकुम ऐदियकुम वअल्सिनतकुम वसू, ये तुम्हारे खिलाफ हाथों से और जबानों से सिवाय हार्म के, नुकसान के कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि ये माहिर हो चुके हैं। इन्होंने तुम पर काबू पा लिया, ये तुम पर सुपरसीड कर गए।
آئیے ہم اس آیت کو پھر لے کے چلتے ہیں. سقفتموہم، وقتلوا حیث سقفتموہم. دیکھو کمپیٹ کرو جہاں سے بھی ہو سکے. تم ان سے مہارت، ان سب سے مہارت حاصل کرنے میں. ہم کی ضمیر ان پر جائے گی. سقفتمو ہمارے لیے کہا جا رہا ہے. یو بیکم پروفیشینٹ، یو آل پلورل میں جا رہا ہے. سقفتا، سقفتما، سقفتم، سقفتمو پلورل میں چلا گیا. تھرڈ پرسن میسکولن پلورل. ان سے جہاں تک ہو سکے کمپیٹ کرو، ان سے مہارت میں، ان سب سے. اچھا یہ مجھے کہا جا رہا ہے کمبیٹ کرو، فائٹ کرو ان سے مہارت میں. کر رہے ہیں ہم لوگ؟ نہیں، یہی کام نہیں کر رہے ہیں. دنیا کے بڑے بڑے جو ادارے بنے ہوئے ہیں ان میں ہمارا کوئی کمپٹیشن نہیں ہے. ہمارا کمپٹیشن کیا ہے؟ سوائے مسجدیں بنانے اور عبادتیں کرنے، ہم وہاں کمپیٹ کریں. ہمیں تو دنیاوی معاملات میں ان سے کمپیٹ کرنے کو کہا گیا. یہ تھا وہ ڈیویشن. میں نے سچا والا سے یہ ضرور کہا تھا شروع میں کہ سچا والا بھائی، آپ نے قرآن کی ان آیتوں کا مذاق تو اڑایا ہے، آپ قرآن کے الفاظوں کو پہچانتے ہو، پلیز ان کو سچے دل سے کسی دن بتا بھی دینا کہ ان کے معنی کیا ہے. تو وہ اس نے مجھے صرف ایک ہی جملہ کہا کہ میں تو اس کتاب کو اللہ کی کتاب مانتا ہوں. چلو ٹھیک ہے، ختم ہو گئی بات. سر اس کو ایکچوئل میننگ پتہ ہے ویسے؟ پتا ہوں گے، ڈیفینیٹلی پتا ہوں. سر نہیں پتا ہوں گے لیکن تبھی تو اس سے صحیح ہے. نہیں اسے بہت کچھ پتا ہے. اور وہ سر کہتا اس کی تھا جی میرا ایک دوست تھا محمد علی ایڈوکیٹ مرحوم، اس نے اس سے کہا کہ سچا والا بھائی آپ پلیز قرآن کی جو صحیح انڈرسٹینڈنگ ہے اس کو بھی بتاؤ. تو محمد علی کے ساتھ بھی اس نے اسی قسم کا رویہ اختیار کیا کہ نہیں میں، آپ ان تمام باتوں کو مانتے ہو، میں ان باتوں کو مانتا ہی نہیں. آواز نہیں آئی سمرین، کس نے کہا یہ؟ سر یہ فرزان ہے میرے خیال ہے. سر وہ ان کو فائدہ کہاں سے ہوگا اگر وہ یہ سچ بتا دیں تو؟ ہاں بس چلو خیر چھوڑی ان کی بات کیا ہے. لیکن یہ جی تھا اس کی وجہ سے، جس کی وجہ سے میں نے کہا تھا جب وہ اس نے اس آیت کو، بلکہ ایک کوئی اور آیت تھی جس پر اس نے بڑی ہی لمبی ایک تمہید باندھی تھی. کمپیٹ کرو، کمبیٹ کرو ویر ایور یو وانٹ ٹو بیکم اسکلڈ اینڈ پروفیشنٹ اوور دیم. وَأَخْرِجُوكُم مِّنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُم، اور سیگریگیٹ کرو، سیپریٹ کرو، ڈرا اوے کرو. خرجا نکال، باہر پھینکو. ایمٹ کرو، ایگزٹ کرو ان کو جہاں سے انہوں نے تم کو ایمٹ کیا. انہوں نے تم کو یونیورسٹیوں سے نکالا ہے، تم بھی ان کو یونیورسٹیوں سے نکالو. انہوں نے تم کو ٹیکنالوجی سے دور کیا ہے، تم اس میں مہارت حاصل کر کے ان کو ٹیکنالوجی سے دور کرو. کیا تھا کیا بن؟ نکالو ان کو ان کے گھروں سے جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا. اور وہ ایک کہانی لے آئے، مکہ سے مدینہ گئے اور مکہ سے انہوں نے آپ کو نکالا اور مدینہ سے آپ کو پہنچایا. اب آپ ان کو مکہ سے نکالو. جب تک آپ نے یہ کہانیاں نہیں پڑھی ہوں، آپ کو یہ آیت اگر سامنے رکھو آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ یہ اخرجو کہاں کس کو نکالنا ہے. خرجا جدا کر دو ان کو.
अलग कर दो, दूर ले जाओ, खरजा, उनको वहां से जहां से उन्होंने तुमको दूर कर। अब ये जुमला इस कदर, मैं कहता हूं पूरी की पूरी इतना बड़ा फलसफा एक जुमले में आ गया, वल फितनतो अशद्दो मिनल कत्ल। फितना के मानी क्या होते हैं मैं आपको बताऊंगा, और फिर मैं इस जुमले को ट्रांसलेट करके मैं आपको कहां लेके जाऊंगा, अब आप देखिएगा। फितना, फितना कहते हैं टेम्पटेशन को, किसी को कुछ लालच दे के टेम्प्ट करके किसी कोई बात को करवाना। अच्छा, इसको दूसरे अल्फाजों में सिडक्शन कहते हैं। सिडक्शन, टेम्पटेशन, एंटाइसमेंट, अट्रैक्शन, ये होता है फितना। एल्योरमेंट, किसी चीज को बड़ा जाजिब बना के, सिडक्शन, फितना। जुमला देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला का, अल फितना तो अशद्दो मिनल कत्ल। अब कत्ल मैंने वक्तुलू मैंने क्या लिया था, कंपटीशन। सिडक्शन इज मोर डिमांडिंग, इज मोर डैमेजिंग, इज मोर टफ। अशद्दा, टफ कहते हैं अशद्दा, अशिद्दा अलल कुफ्फार, दे आर वेरी टफ। ये जो सिडक्शन है ये ज्यादा टफ है, किस चीज से, कंपटीशन से। मैंने जुमला कहा सिडक्शन इज मोर टफर देन कंपटीशन। अच्छा डॉक्टर साहब आपने तो बहुत बड़ा जुमला बोल दिया, तो चले मैं अपने जुमले को कहां लेके जाता हूं आपको मैं दिखा। द आर्ट ऑफ सिडक्शन बाय रॉबर्ट जेनरिन, ये किताब है। व्हाट इज द ग्रेटेस्ट मिस्टेक इन सिडक्शन। देखिए अल्लाह ताला कैसे बता रहे हैं कि सिडक्शन कितनी बुरी चीज है। द ग्रेटेस्ट मिस्टेक्स इन सिडक्शन इज बीइंग टू नाइस। अच्छा, किसी के साथ आप बड़ी चिकनी चपड़ी बातें करते एट फर्स्ट, परहैप्स योर काइंडनेस इज चार्मिंग, but soon it grows into monotonous and you are trying too hard to please and seem insecure. शुरू में तो बड़ी अच्छी लगती है, लेकिन बाद में वो खुल के सामने आती है। Instead of overwhelming your targets with niceness, you try inflicting some pain on him. इसको अल्लाह ने फितना कहा है, ये सिडक्शन। ये बहुत बड़ी मिस्टेक ये है इसकी कि इससे इंसान जब शुरू करता है ना तो बड़ी खूबसूरत बातें करता है, बड़ा नाइस होता है, लेकिन बहुत जल्द उसकी काइंडनेस जो है वो ईविल में तब्दील हो जाती है, सिडक्शन। अब मैंने ये जो जुमला बोला कि सिडक्शन इज मोर डेंजरस देन कंपटीशन, मैं गया चैट जीपीटी में, मैंने उसको लिखा seduction is more tough than competition, what does this means। अब मुझे वो जवाब देता है, the phrase seduction is more tough than competition suggests that the process of attracting and convincing someone is more challenging than trying to outperform others in a contest। देखा आपने। अब ये देखिए, ये कहता है इन कंपटीशन द रूल्स एंड गोल्स आर ऑलवेज क्लियर एंड द सक्सेस कैन बी मेजर्ड ऑब्जेक्टिवली। Seduction, however, is more subjective and unpredictable as it relies on personal preferences and emotions। देखा, कंपटीशन में आपकी कोई पर्सनल प्रेफरेंसेस नहीं होती है। अगर वो बच्चा किसी भी मजहब से किसी भी रंग से ताल्लुक रखता हो और वो फर्स्ट आ रहा हो, आप कहोगे यस, लेकिन सिडक्शन सब्जेक्टिव होती है, यहां पर्सनल प्रेफरेंसेस और इमोशंस आ जाते हैं। मेरे मौला आपने इतना बड़ा जुमला बोला है, सिडक्शन इज मोर टफ, seduction is more dangerous, more demanding,
देन कंपटीशन। अल फितना तो अशद्दो मिनल कत्ल। देखो, इस किताब के मानने वालों, सिड्यूसमेंट पे मत जाना, कंपटीशन पे आना। कंपटीशन ऑब्जेक्टिव होती है, सिडक्शन सब्जेक्टिव होती है। आपको लगा ये अल्लाह सुब्हाना ताला का जुमला है? इतना बड़ा फलसफा इसमें छुपा हुआ है। बहुत ही जबरदस्त बात है, मैं तो हैरान रह गई इस पे सोचे। मैंने जब इस जुमले को ट्रांसलेट किया, मैं कहां कहां नहीं गया। मैंने कंपटीशन पढ़ा, मैंने सिडक्शन पढ़ा, और मैंने आखिर में चैट जीपीटी से पूछा, बता मेरे इस जुमले का क्या मतलब, और उसने खुल के बताया। उसने कहा ये है इसका तुम्हारे जुमले का मतलब। ये फ्रेज जो इस्तेमाल किया है तुमने, इस फ्रेज के मानी यही है। द फ्रेज देखिए, वो उसको ब्रैकेट में डाल के कह रहा है, सिडक्शन इज मोर टफ देन कंपटीशन। ये मैंने नहीं डाला था, उसने मुझे डाल के दे दिया। वो कहता है ये प्रोसेस है अट्रैक्शन करने का लोगों को, लेकिन ये गलत है। आउट परफॉर्म करो। आप पढ़े तो सही इस जुमले को जो मैंने उसको पूछा। और ओवरऑल द फ्रेज एम्फसाइजेस दैट विनिंग समवन्स अफेक्शन और कन्विंसिंग देम टू सी थिंग्स योर वे can be more complex and demanding endeavor than simply competing against each other. देखा, डिमांडिंग क्या चीज है? कॉम्प्लेक्स मैटर्स को हल करने के लिए डिमांडिंग है कंपटीशन, सिडक्शन नहीं। सिडक्शन से तो गलत नतीजा है। सर सिडक्शन की उर्दू क्या होगी? किसी को कुछ लालच दे के, किसी के अंदर कुछ ऐसा काम करके कि उसको चिकनी चपड़ी बातें करके अपनी तरफ ला, ये कहते हैं सर सिड्यूस कर। वर्गलाना। हाँ, वर्गलाना। ये लफ्ज अमूमन जो है ना, ये जो सेक्सुअल एक्ट्स होते हैं ना, उसके वहां लिए पे इस्तेमाल यूज होता करा है। वहां बहुत इस्तेमाल होता है सिडक्शन, बहुत इस्तेमाल होता है कि आप किसी को लालच दे के, वर्गला के, एंड देन यू ब्रिंग हिम टू योर पॉइंट, जो आप चाहते हो ना, उसको उस तरफ लेके जाए। इसको कहते हैं सिड्यूस करना, टेम्प्ट करना, उसको एल्योर करना। अल फितना तो देखो, दोनों पर अल लगा हुआ है, इतना मखसूस कर दिया गया। मैं हमेशा कहता हूं जब किसी चीज पर अल लगा हो, प्लीज वो उस पर बहुत स्ट्रेस देना। अल फितना तो अशद्दो मिन अल कत्ल। ये आम फितना और आम कत्ल नहीं है, ये बहुत गहराई में इसी बात को कहा, द सिडक्शन, द सिडक्शन। डॉक्टर साहब, इसको ट्रैप करना कह सकते हैं कि हाँ, किसी को बिल्कुल ट्रैप करके बिल्कुल फिर उसको यूज ब्लैकमेल करके करते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल सिडक्शन में यही होता है। आप किसी को ट्रैप कर लेते हो, आप उसको टेम्प्ट करते हो, उसको लालच देते हो शुरू में, और फिर आखिर में आप इविल होते हो। आखिर में आप जो चाहते हो ना अपने मन में, वो उससे करवा। तो ब्लैकमेल एक दफा वो करके आप बस ब्लैकमेल हो गया, फिर आप उससे ब्लैकमेल नहीं करते जाओगे, उससे गलत काम लेते। आपकी आवाज कट गई, लेकिन हम समझ गए कि आप ब्लैकमेलिंग की तरफ जा मैं रहे ये हैं। कह रहा हूँ डॉक्टर साहब, हाँ एक दफा मतलब वो फिर ऐसे ही होता है ना कि एक दफा कोई फंस गया, फिर उसको ब्लैकमेल करके उससे फिर वो मजीद जो है वो काम लिए जाते हैं ना, उससे फिर क्या से क्या बना देते हैं। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही। आपने देखा, अल्लाह ताला हमें कंपटीशन और सिडक्शन का फर्क कितनी वाज़ेह तौर पे समझा रहे हैं कि देखो, कंपीट करो उनसे, माहिर बनने में। जिन चीजों में उन्होंने तुमको डिवॉइड किया हुआ है, तुम उनको डिवॉइड कर देना। आज सिलिकॉन वैली जो है कैलिफोर्निया में, दुनिया की सबसे बड़ी आईटी की हब है। हमने क्यों नहीं बनाई? ये जद्दा में क्यों नहीं थी? ये कुआलालंपुर में क्यों नहीं बनी? नहीं,
ہم نے نہیں بنائی. سیڈکشن پہ جیسا کیونکہ ہم سیڈیوس کرتے رہے لوگوں کو, لالچے دے کے اس اسلام میں لاتے رہے. کمپیٹ کرنا تو ہماری صفت میں نہیں تھا. اچھا اب دیکھیے آگے آیت چلتی ہے. وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. اب یہ قاتلا باب نمبر 3 قاتلا. اب قتلا سے جب یہ قاتلا جاتا ہے فعلا کے وزن پہ, تو یاد رکھنا اس میں 2 گروپ ہوتے ہیں, دونوں میں آپس میں مقابلہ بازی ہوتی ہے. قاتلا لفظ جو ہے اس میں 2 گروپ ہوتے ہیں. فعلا کے وزن میں لازمی ہے کہ آپ کے سامنے کوئی مد مقابل ہو. میں آپ کو لفظ دکھاتا ہوں. قاتلا, he fought or combat him, contended with him in fight in or conflict or battle with him. سامنے کوئی اور موجود ہے. آپ اس آیت میں ذرا اس کے ڈیریویٹیوز دیکھتے جائیے گا. میں قتلا لفظ کے ڈیریویٹیوز دکھاتا جاؤں گا. وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ, second person plural. قاتل یقاتل, تقاتلو ہم ان سے, ولا تقاتلوہم, اور دیکھو سامنے والی پارٹی سے تم کسی طریقے سے بھی کمپیٹ نہیں کرنا. کہاں؟ اندا مسجد الحرام. اندا کسی چیز کو ریلیشن جب دینا ہوتا ہے نا, ان ریلیشن ٹو. انڈا کے ایک مطلب تو ہوتا ہے قریب اور نیئر, لیکن اندا کے ایک معنی ہوتے ہیں ان ریلیشن ٹو. جب اس چیز سے تعلق ہو تو تم بالکل بھی کمپیٹ نہیں کرنا. کن میں؟ مسجد الحرام میں. وہ باتیں جو ممنوع ہیں وہاں کمپیٹ نہیں کرنا. تم لاس ویگس نہیں بنانا. انہوں نے لاس ویگس بنایا ہے نا, تم نہیں بنانا. یہاں تمہارا کمپٹیشن نہیں. انہوں نے بڑے بڑے نائٹ کلبز بنائے ہوئے, انہوں نے بارز بنائے ہوئے. ڈونٹ ڈو دیٹ. وہاں نہیں, یہ ممنوعات ہیں. یہاں کمپٹیشن کرنے کی ضرورت ہی نہیں. تو سر اس کا مطلب ہے کہ اگر وہ لوگ پہلے سے روزے رکھتے تھے ہم لوگوں کو نہیں رکھنے چاہیے, وہ لوگ پہلے سے نمازیں پڑھتے تھے ہم کو نہیں پڑھنی چاہیے. نہیں, یہاں عبادتوں کی بات نہیں. یہاں یہ اچھا. دنیاوی معاملات میں آپ کو جو کمپیٹ کرنا ہے وہ تو ورشپنگ جو وہ تھے وہاں تو اس کی تو بات ہی نہیں فرما. یہ ٹوٹلی آپ کو اس دنیا کے اندر, کیونکہ اب آپ آخر دیکھیے گا اس کا سگنیچر کیا ہے, اس آیت کا سگنیچر کیا آئے گا یہ دیکھیے گا. وَلَا تُقَاتِلُهُمْ, یہ کمپیٹ کرنا ہے ہمیں دنیاوی معاملہ, نہ کہ ان سے ہم نمازوں میں اور عبادتوں میں کمپیٹ کریں. نہ اس کا تو کوئی حاصل ہی نہیں, نہ ان کو ہے نہ ہم کو ہے. ان ریلیشن ٹو مسجد الحرام, وہ ممنوعات جہاں جنہیں روک دیا گیا ہے وہاں تمہارا کمپٹیشن نہیں ہونا چاہیے. حتی یقاتلوکم, پھر وہی قاتلہ سے چل رہا ہے, until they compete with you in it. اچھا وہ کمپیٹ کر رہے ہیں تم سے. until, میں نے حتی کا ترجمہ کیا until, اور حتی کا ترجمہ until ہے. until they compete with you in it. کس میں ہی کی ضمیر گئی؟ مسجد الحرام پر. یہ تم سے کمپیٹ کر رہے ہیں. اچھا یہ تم سے کمپیٹ کر رہے ہیں, تم نے کیا کرنا؟ تم نے کیا کرنا؟ اب اگلا جملہ, فَإِن قَاتِلُوكُمْ, اگر ایسے معاملات میں یہ تم سے کمپیٹ کریں, فَقْتُلُوهُمْ,
फिर इंपैरेटिव वर्ड, मादा चेंज हो गया, अकातला नहीं है, अब अक्तला है, कतला यक्तुलु, और इसका इंपैरेटिव वर्ड आया अक्तुलुहुम, और अक्तुलुहुम को मैंने आपको बताया था कि ये इसके एक मानी कत्ल, हाँ हाँ, एग्रेसिव, ये रहा, एंटागोनाइज, एग्रेसिव। अगर वो तुमसे इस मामले में मुकाबलेबाजी कर रहे हैं, व्हाट शुड बी योर प्लान? बी एग्रेसिव विद देम, एंटागोनाइज करो इनको, मुखालफत करो इस बात की, डोंट डू दैट, फख्तुलुहुम, इनको एंटागोनाइज करो, बी एग्रेसिव विद देम, कज़ालिका जज़ाउल काफिरीन, ये है इसका सिग्नेचर। ये एंटागोनाइजेशन, ये एग्रेशन ही इनकी सजा है। इस तरह हम जो लोग मुस्तरिद करते हैं उनको हम रिवॉर्ड करते हैं तुम्हारे हाथों। मैं पूरी आयत को इंग्लिश में पढ़ता हूं। Compete with them in whatever instances you can become proficient to over them, and segregate them in whatever instances they have segregated you. Seduction is more tough than competition. Do not compete with them upon those places of submissions which are declared unlawful, even if they engage you into that conflict. But if they oppose you, then be aggressive. This is the reward of those who reject what? Unlawful submissions. उर्दू में सुने, इनका मुकाबला करो किसी भी ऐसी सूरत हाल में इस तरह कि तुम उनसे माहिर हो जाओ, हुनरमंद हो जाओ, उन्हें दूर कर दो ऐसी सूरत हाल से जैसे कि उन्होंने तुमको इससे दूर किया। देखो, किसी को लालच के तहत काम के लिए दावत देना ये ज्यादा मुश्किल सूरत हाल है मुकाबलाबाजी से। बिल्कुल नहीं मुकाबलाबाजी करो उनसे उन मुकामात पर जिनको ममनू करार दिया जा चुका है, अगरचे वो तुम्हें इस तनाज़े में मुलव्विस करने की कोशिश भी करें। अगर वो तुम्हें ऐसे तनाज़े में मुलव्विस कर दे तो जारहाना रद्द अमल इख्तियार करके करो उनके साथ, इसलिए कि जो मुस्तरिद करते हैं उनका इनाम ही यही होता है। क्या से क्या हो गई बात? मैंने तो आपको एक एक लफ्ज के मानी दिखा दिए। मैंने तो इस सेंटेंस को जो मैंने अरबी से इंग्लिश में ले गया, मैंने तो चैट जीपीटी से पूछा कि भाई ये तू बता ये क्या लफ्ज है, मेरी नहीं समझ में आ रहा है। उसने मुझे बताया कि ये फ्रेज कितना खूबसूरत है भाई, ये तुमने फ्रेज बोला है, मैंने नहीं बोला था फ्रेज इसको। मैंने तो सिर्फ उसको ये लिखा, व्हाट डज सेडक्शन इज मोर कॉफ्टर, टेल मी दिस, व्हाट इज दिस। अरे इनकी जबान में ये फ्रेज मौजूद है, अंग्रेजी जबान में ये फ्रेज मौजूद है। वो कहता है फ्रेज सेडक्शन इज मोर टफ देन कॉम्पिटिशन। सर सिपा साहिबा वाला इसी आयत पर लोगों को कत्ल करते फिरते हैं। देख लो,
یہ ان کے لیے مرتد کے لیے ہے، مرتد بنا دیتے ہیں شاید ہے تو پھر قتل کر دیتے ہیں، نیکی ہاں کماتے ہیں۔ اب دیکھیے ہم نے کمپیٹ نہیں کیا، ہم نے کمپیٹ پتہ ہے کیا کیا؟ دنیا کی سب سے بڑی مہنگی عمارت کون سی ہے؟ دا موسٹ ایکسپینسو بلڈنگ ان دا ورلڈ از ابرج البیت کلاک ٹاور ان مکہ. بالکل شاباش، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ چیٹ جی پی ٹی کہہ رہا ہے. صحیح۔ دنیا کی سب سے مہنگی ترین عمارت کلاک ٹاور مکہ سعودی عرب میں ہے. کتنے کی بنی صحیح۔ ہے؟ $15 بلین کی. او مائی گاڈ۔ اب میرے خدا، یہاں کمپیٹ کیا ہم نے. سر کون سی بلڈنگ؟ یہ مکہ کلاک یہ ٹاور، کلاک ٹاور۔ یہ جو ہوٹل ہے، the building complex serves as a hotel, ارے اس میں کیا ہے اتنا؟ ان کی سب سے طویل بلڈنگ۔ برج ارے یہ خلیفہ سے بھی زیادہ مہنگا ہے۔ جی ہاں دیکھ لو، برج الخلیفہ سے بھی مہنگی عمارت. تو سر ٹھیک برج ہے نا، جب آپ 15 لاکھ روپے دے کے حج کریں گے تو یہی بنائیں گے، اور کیا بنانا ہے؟ یونیورسٹیاں تھوڑی اور بنائیں گے. صحیح کہہ رہے ہیں، صحیح کہہ رہے ہیں. ہمیں کہاں ماہر ہونا تھا، ہمیں کہاں پروفیشنٹ ہونا تھا، ہم نے کیا کیا. مجھے گاندھی صاحب کی وہ بات یاد آتی ہے، جب ان سے کسی نے کہا کہ یہ جو مسلمان ایک دن غالب آئیں گے، تو انہوں نے بڑی سادگی سے ایک جملہ کہا تھا. انہوں نے کہا مسلمانوں کی باری ہو چکی ہے. ختم. مسلمانوں کی باری ہو چکی ہے، ایک دفعہ غالب آ چکے ہیں، اب باری کسی اور کی ہے، کیونکہ ہمارے اس سے فوکسز پتا ہے چینج نا، ہو گئے. ہاں ان کو پتا ہے نا کہ اگر ہر راہ ہی غلط ہے تو پھر غالب کیسے آئیں گے؟ کیسے آئیں گے؟ بڑی اچھی بات کہی، مجھے بڑی ہنسی بھی آئی اور بڑا اچھا لگا ان کا یہ جملہ کہ ہماری باری تو ہو چکی ہے، اب تو کسی اور کی باری. صحیح۔ تو آپ نے آیت کا پورا نقشہ چینج کر دیا۔ اور سر یہ 2012 میں مطلب 15 بلین کاسٹ ہے۔ جی ہاں، ہوں۔ یہ 2012 آج میں 15 بلین تھے. آج آپ لگا لو یہ کتنے کی ہوگی. بہت تو زیادہ۔ آج 2024 ہے۔ اس کا ٹرپل کر لو. ڈالر کہاں سے کہاں جا چکا ہے. 45 بلین ڈالر۔ جی ہاں، $45 بلین کی صرف آپ نے ہوٹل بنائی. اللہ اکبر۔ یہ دنیا میں گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں لکھی ہوئی ہے. The سر وہ most ترقی کر expensive. رہے ہیں، سر وہ پیسہ لینے میں ترقی کر رہے ہیں، سر ہم دیے مذہبی جا رہے ہیں، چورن بیچ پیسہ رہے ہیں۔ نکلوانے میں بھی ترقی ہو رہی ہے. ہم انہوں نے دیے جا رہے نکلوا ہیں، لیے ہوں گے پیسے. ہاں جی، ہم دیے جا رہے ہیں. ہم دیے جا رہے ہیں، ہم دیے جا رہے ہیں. سر وہ کیا ہے اسائر ندی میں کون ہے یہ بندہ آج کل جو مطلب یہ اس کا آتے ہیں نا فیس بک میں، اس کے بارے میں آیا کہ یہ پہلے زونگ کی سیمیں بیچ رہا تھا، جب اس کو معلوم ہوا کہ مذہبی ہاں چورن بیچنا ہے تو یہ اسی دندے وہاں میں پہ کہاں لگ پہنچ گیا۔ گیا؟ ایسا ہی ہے۔ میں آپ کو ایک بات سر اگر بتاؤں، فنش ہو گیا تو ریکارڈنگ آف کر دوں؟ ریکارڈنگ آف کر دیں. اب ہم ادھر ادھر کی باتیں آپ کو پڑھ دیتے ہیں. ان کا مقابلہ کرو کسی بھی ایسی صورتحال میں اس طرح کہ تم ان سے زیادہ ماہر ہو جاؤ، ہنرمند ہو جاؤ، اور انہیں دور کر دو کسی بھی ایسی صورتحال سے کہ جیسے انہوں نے تم کو اس سے دور کیا ہو. لالچ کے تحت کسی کو کام کرنے کو کہنا یہ زیادہ مشکل صورتحال ہوتی ہے مقابلہ بازی سے. بالکل نہیں مقابلہ بازی کرو ان سے ان مقامات پر جن کو ممنوع یا غیر قانونی قرار دیا جا چکا ہو، اگرچہ وہ تمہیں ایسے تنازع میں ملوث کرنے کی کوشش بھی کریں. اگر وہ تمہیں کسی ایسے تنازع میں ملوث کر دیں تو جارحانہ رد عمل اختیار کرنا ان کے ساتھ، کیونکہ یہی انعام ہوتا ہے ان لوگوں کا جو اللہ کی باتوں کو مسترد کرتے. آئی بات سمجھ میں؟ کتنا خوبصورت جملہ، کتنا خوبصورت سینٹینس. میں تو اس کتاب کو 2 ہاتھوں سے سلام کرتا ہوں کہ
क्या बात 1400 साल पहले आज की दुनिया के लिए हमें बताकर चले, जो आज की दुनिया में एग्जैक्टली लागू हो रही है। चले इमरान,